लुच्चे लफंगे क्या जाने मोहम्मद अरबी कौन है। इसी साउथ का मैसूर यूनिवर्सिटी का डॉक्टर राम कृष्ण राव, मैं किसी रामगिरी को देख करके तड़प जाऊं या किसी अति नरसिंहानंद की बात सुन के मैं नाराज हो जाऊं, नहीं, जो उनके दिल में है वही उनकी जबान पे आया है। मैं तो मैसूर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर राम कृष्ण राव जैसा पढ़ा लिखा आदमी, उनकी बात को मैं पढ़ता हूं और कोट करता हूं और खुश होता हूं। इन जैसे लाखों करोड़ों को जो पढ़ाने वाला, सिखाने वाला, जो एक जबरदस्त स्कॉलर था, वो क्या लिखता, अपना दिल खोल के रख दिया। मुस्तफा को पढ़ा, समझा, किताब लिख दी मोहम्मद द प्रोफेट ऑफ इस्लाम, हर बुक स्टॉल पे मौजूद है। उसका एक पैराग्राफ में 1000 बार पढ़ चुका हूं, 1000 बार मैं बोल चुका हूं। वह हिंदू गैर मुस्लिम रामकृष्ण राव, मजहबन हिंदू, तालीमन मैसूर यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर, वो लिखता है द पर्सनैलिटी ऑफ मोहम्मद, it is most difficult to get into the whole truth of it. Only a glimpse of it I can catch. What a dramatic succession of these picturesque scenes. This is Muhammad the prophet, Muhammad the warrior, Muhammad the statesman, Muhammad the orator, Muhammad the teacher, Muhammad the judge, Muhammad the refuge of orphans, protector of slaves, emancipator of women. All these magnificent roles in these departments of human activities, he is alike a hero. ये ब्राह्मण हिंदू कहता है कि मैं जब इस्लाम के पैगंबर की शख्सियत इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अअमालिकुम। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है और आपके लिए भी, हमारे लिए भी, सबके लिए एक बहुत बड़ा दर्स इसमें छुपा हुआ है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों और तुम्हारे माल को नहीं देखता है। Allah does not see your face, Allah does not see your wealth. अल्लाह तुम्हारे चेहरे को नहीं देखता तुम कितने खूबसूरत हो। बंदा रहे बहुत खूबसूरत, लेकिन अगर दिल उसका उजला नहीं है तो अल्लाह के नजदीक उसकी कोई हैसियत नहीं है। और आजकल लोग सिर्फ चेहरों को सजाने के पीछे लगे हुए हैं। दिल में रहे हसद, दिल में रहे कीना, दिल में रहे कुदरत की खिलासत, उसकी कोई फिक्र नहीं है। जबकि सच्ची बात यह है कि चेहरा भले ही काला रहे मगर दिल उजला रहना चाहिए। दिल वही उजला है जिसमें घमंड न हो, दिल वही उजला है जिसमें दूसरों के तई बदखाही न हो, दिल वही उजला है जिसमें नरमी, आजिजी, तकवा, परहेजगारी का नूर हो। तो हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह तेरी सूरतों को नहीं देखता है कि तुम कितने खूबसूरत हो, तेरे माल को नहीं देखता है कि तुम कितने मालदार हो। बड़े बड़े अरबपति बखील हैं, उनके माल से दूसरों को फायदा नहीं पहुंचता। तो मालदारी से आदमी गनी नहीं होता है। आका फरमाते लैसल गिना अन कसरतिल अर्द वलाकिन्नल गिना गिना नफ्स। तो हकीकत में मालदारी जाहिरी माल की मालदारी नहीं है, हकीकत में मालदारी दिल की बेनियाजी और मालदारी है। तो हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह तुम्हारे माल और तेरी सूरतों को नहीं देखता, वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अअमालिकुम। अल्लाह तुम्हारे दिलों को, तुम्हारे अमाल को देखता है। तुम्हारा दिल कितना उजला है, दिल में सिंसियरिटी कितनी है, दिल में इखलास कितना है, दिल में अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का जज्बा कितना है। तो दिल को अल्लाह देखता है और अमाल को देखता है कि तुम्हारे अमाल कितने अच्छे हैं, तुम्हारा अखलाक कितना अच्छा है। तो भले ही कपड़े फटे हुए रहें, लेकिन अखलाक बंदे का उम्दा होता है तो उसका चर्चा जमीन पे कम, आसमान पे ज्यादा होता है। फरिश्तों की महफिल में उसका चर्चा होता है। और अगर नीयत खराब रही, लोगों की खुशनुदी तलाश करने की अगर नीयत रही, तो मुस्लिम शरीफ की एक जबरदस्त हदीस है। हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब उसको दोहराते थे और कहते थे तो इतना रोते थे कि आपकी आंखें भीग जाती थी। उस हदीस पाक में कहा गया है, सारे लोग गौर से सुने, हुजूर की पैदाइश मैं बयान कर रहा हूं और करूंगा, और बस 2-3 बातें ही बहुत है। चाहे वो 2-3 बातें बोलने में 2 घंटे लग जाएं कि 3 घंटे लग जाएं, आपको सुनना पड़ेगा।
بہت زیادہ بات نہیں کروں گا، 10-20 بات نہیں، بس صرف 2-3 باتیں. آقا نے دنیا کو کیا دیا ہے، حضور کی پیدائش سے دنیا کو کیا ملا ہے، اور دنیا کس قدر سرکار کی آمد کے بعد نورانی ہوئی ہے. بس اسی کے 2-3 چیپٹر کو میں کھولنا چاہوں گا. اور چونکہ ابھی 2-4 شریر مسلمانوں کو مینٹلی ٹارچر کر رہا ہے، دماغی طور پر اذیت پہنچا رہا ہے، تو ہمیں سوائے صبر کے اور کوئی راستہ نظر نہیں آتا ہے. اور انتظار کر رہے ہیں کہ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی عمر کا غلام دنیا میں بھیج دے، تاکہ وہ غلام عمر ان گستاخان رسول کو کیفر کردار تک پہنچا دے. اور ابھی ہمارے حصے میں سوائے صبر اور دعا کے اور کچھ نہیں ہے. اور پھر دلائل کی زبان میں ان شریروں کو میں بتا دوں کہ تم جیسے کم پڑھے لکھے لوگ، تم جیسے گھنٹی بجا کر 2 روپے کمانے والے لوگ کیا جانو مصطفیٰ کون ہے. تمہیں کیا خبر کہ پیغمبر اعظم کی ذات کتنی عظیم ہے. وہ تو میرے قرآن کا ایک چیپٹر بتا رہا ہے اعلیٰ حضرت کی زبان میں کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، پھر تجھ سے کب ممکن ہے مدحت رسول اللہ کی. سارا قرآن پیغمبر اعظم کی تعریف کر رہا ہے. اور یہ خبیث اگر قرآن نہیں جانتا تو پوری دنیا کا سب سے بڑا پڑھا لکھا آدمی، جس نے دنیا کے سارے علوم کو اپنی آنکھوں میں سمیٹ لیا، جنہوں نے دنیا کے سارے ایمیننٹ پرسنالٹیز کی لائف اسٹوری کو اپنی آنکھ کی پتلیوں میں سمیٹ کر انہوں نے اس روئے زمین کے سب سے کامیاب ترین لوگوں کی سوچی میں سب سے پہلا نام امریکہ کا سب سے بڑا پڑھا لکھا ڈاکٹر، بڑا پڑھا لکھا ویگیانک اپنا دل نکال کے رکھ دیا. یہ 2-4 غلیظ قسم کے لوگ کیا جانے نبی کو گالی دے کر 2 روٹی کھانے والوں کی حیثیت کیا ہے. 7 سمندر پار کا وہ سب سے بڑا پڑھا لکھا آدمی، اس نے اپنا دل نکال کے رکھ دیا اور کہا کہ he is the only man in history who was supremely successful on both levels, religious and secular. دنیا کا سب سے بڑا پڑھا لکھا آدمی ڈاکٹر مائیکل ہارٹ امریکہ کا، اس نے کہا کہ اس روئے زمین کا سب سے کامیاب ترین اکلوتا انسان اگر کوئی ہے تو محمد عربی کی ذات گرامی. اور انہوں نے کہا کہ دونوں سطح پہ، مذہبی سطح پر اور پولیٹیکل لیول پر، سیاسی سطح پر جو سب سے زیادہ کامیابیاں حاصل کی ہیں، اس ذات گرامی کا نام محمد عربی علیہ السلام ہے. وہ کتاب آج بھی پریس سے چھپ کے باہر نکل رہی ہے. اس کتاب کا نام The 100 ہے. اور دنیا کا بہت بڑا پڑھا لکھا آدمی، جس ملک سے دنیا کو ساری چیزیں ملتی ہیں، مائکروفون جس سے میں بات کر رہا ہوں میرے ہندوستان کا کوئی سائنٹسٹ نے نہیں بنایا، بلکہ دماغ جلا کر ڈیوڈ ہکس اسی 7 سمندر پار کا ایک دانشور ہے، جنہوں نے مائکروفون دیا. مگر ہم آج کروڑوں مسلمان اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اذان دیتے ہیں، وعظ سنتے ہیں. بنایا اس نے ہوائی جہاز جس پہ سب سے زیادہ آج کلمہ پڑھنے والے مسلمان چلتے ہیں. 1 کروڑ کی تعداد میں لوگ ماہ رمضان میں عمرہ کو جاتے ہیں. 50 لاکھ سے زیادہ مسلمان حج کے لیے ہر سال جاتے ہیں. اور باقی سال کے ہر دن کروڑوں مسلمان کی حاضری سالانہ مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ میں ہوتی ہے. وہ اسی ہوائی جہاز کے ذریعے 90% لوگ حرمین طیبین جاتے ہیں. بنانے والا کون ہے؟ امریکہ کا 2 بھائی رائٹ برادرز، جنہوں نے 1903 میں دماغ جلا کر، محنتیں کر کے، ڈسکور کر کے، انویسٹیگیٹ کر کے، انہوں نے ہائی تھنکنگ کے بعد ہوائی جہاز جیسا زبردست سواری کا انتظام ہمارے لیے کیا، اور آج اس سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں. تو جس ملک کے دانشوروں نے کمپیوٹر دیا، موبائل دیا، لیپ ٹاپ دیا، 4 ویلر دیے، 2 ویلر دیا، ہوائی جہاز دیا، میرے گھر کے اے سی دی، فریج دیا، میرے گھر کے ساتھ سارے الیکٹرونک گڈز
ہندوستان کا کوئی دانشور نہیں بنایا. ہندوستان کے لوگوں کو غیبت سے فرصت کہاں ہے؟ ان کو دوسروں کی ٹانگ کھینچنے سے فرصت کہاں ہے؟ اس کو دوسروں کی برائی بیان کرنے سے فرصت کہاں ہے کہ دنیا کو ہوائی جہاز دے گا, دنیا کو صاف کمپیوٹر دے گا. یہ صرف موبائل کا غلط استعمال کرنا جانتے ہیں, مگر موبائل دینے والا اس سات سمندر پار کا دانشور ہے جو دماغ جلاتا ہے, جن کا ایک ایک منٹ قیمتی ہے, جن کا ایک ایک منٹ قیمتی, پنکچوئل ہے, وہ وقت کا پابند ہے, وہ بازاروں پہ آوارہ اس کی عورتیں نہیں پھرتی, ان کے بچے آوارہ نہیں پھرتے. آوارہ پھرنے والا وہ دوسروں کو کیا دے گا؟ جو اب ایک ایک منٹ کو قیمتی سمجھتا ہے وہی دنیا والوں کو اپنے سے پروفیٹیبل گڈز دے کے دنیا سے جائے گا, جو ایک ایک منٹ کا صحیح استعمال کرتا ہے. میں نے یہ باتیں اس لیے کہہ دی, ایسا نہیں کہ ہم ہندوستانی ہیں اور ہم آپ کو اپنے ملک سے پیار نہیں ہے. میں نے اپنا آئینہ دکھلایا, ان کو بھی دکھلایا, اور جہاں تک ہندوستان سے محبت کی باتیں ہیں, ان جیسے شریروں کو تو شاید محبت انڈیا سے نہ ہو, کیونکہ یہ لوگ امریکہ اور یورپ گھوم کے آتے ہیں تو وہاں کی گلیوں, وہاں کی سڑکوں, وہاں کے وائٹ ہاؤس, وہاں کے چوراہے کی تعریف کرتے ہیں. کیا وہاں کی گلیاں, کیا وہاں کی سڑکیں, کیا وہاں کی بلڈنگ. لیکن ہم امریکہ سے گھوم کے آنے کے بعد بھی یہی کہتے ہیں کہ ہندوستان کی سڑی ہوئی سڑکیں امریکہ کے وائٹ ہاؤس سے بہتر ہے. ہم یہ تعریف کرتے ہیں کہ ہندوستان کی گلیاں چائنا اور جاپان کی گلیوں سے لاکھوں گنا بہتر ہیں. امریکہ سے اچھا ہندوستان ہمارا, چائنا سے اچھا ہندوستان ہمارا. میں دبئی گیا تقریر کے لیے, 12 تقریریں میں نے وہاں کی, وہاں سے لوٹ کے آیا, میں نے کہا دبئی سے اچھا ہندوستان ہمارا. میں پاکستان گیا, سیالکوٹ, لاہور, میں نے وہاں خطاب کیا, وہاں سے لوٹ کے آنے کے بعد کہا کہ پاکستان سے اچھا ہندوستان ہمارا, انڈونیشیا, ملیشیا سے اچھا ہندوستان ہمارا. کیا مطلب؟ ان سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلیں ہیں اس کی, یہ گلستاں ہمارا, یہ ہمارا چمن, یہ ہمارا گلشن امریکہ سے بہتر ہے. محبت کی بات ہے تو یہ ہے. باقی رہی بات, کسی کے اندر کوئی کوالٹی ہو تو اس کا اعتراف کرنا چاہیے, اچھائی ہو تو اس کا اعتراف ایکسپٹ کرنا چاہیے. کہاں اس کے اندر میں اچھائی ہے, یہ قدر شناسی ہونی چاہیے تاکہ ہمیں بھی اچھا بننے کا شوق پیدا ہو. اور جھوٹی تعریف نہیں کرنا چاہیے کہ آدمی شیطان اور مغرور اور فرعون بن جائے, بلکہ حق بیانی سے کام لینا چاہیے کہ جو فرعون بننے والا تھا وہ فرعون نہیں, وہ غلام موسیٰ بن جائے. اس لیے حق بیانی اور حق شناس ہونا چاہیے. میں نے جو اپنے ملک کے لوگوں کی جو ڈیمیرٹس بیان کیا کہ ہمیں وقت کو برباد کرنا اچھا لگتا ہے, دوسرے کام کرنے والوں کی ٹانگ کھینچنا اچھا لگتا ہے, اور بلا وجہ ٹانگ اڑانا اچھا لگتا ہے, ہر دوسرے اچھے کام کو نیگیٹو سینس سے سوچنا اچھا لگتا ہے. کیا ہندو, کیا مسلمان, سب کی سوچ ہندوستان میں اکثر لوگوں کی نیگیٹو ہے. میں غیر مسلموں کی بات نہیں کروں, میں اپنے لوگوں کی بات کرتا ہوں. ہمارا کوئی آدمی حج کو جاتا ہے 10 سال روپے جمع کر کے تاکہ میں اپنا ایک بہت بڑا فرض ادا کروں, تو مگر ہمارے لوگ پوزیٹیولی بعد میں سوچتے ہیں, پہلے یہی کہتے ہیں کہ 900 چوہا کھا کے بلی حج کو چلی ہے. یعنی فرسٹ میں نیگیٹو سینس آتا ہے. اگر کوئی مولوی میرے جیسا اگر وہ حج کو جانے لگتا ہے, فوراً نیگیٹو خیال لوگوں کے دماغ میں آتا ہے, ضرور کوئی سیٹ صاحب, ضرور کوئی ڈاکٹر صاحب اس کو اپنے پیسے سے حج کروا رہا ہوگا. بھلے ہی یہ مولوی خطابت کا پیسہ بچا کے, مسجد کی امامت کی تنخواہ بچا کر, فاتحہ میلاد کے پیسے کو بچا کر, حج کا سارا خرچ وہ اپنی کمائی سے جمع کر کے وہ حج کو جاتا ہے. ایسے بے شمار لوگ ہیں. 2004 میں جب پہلی بار میں بنگلور کی سرزمین سے حرمین کے لیے میں پرواز بھرا تھا, اور بالکل ٹوٹل پیسے میرے اپنے ذاتی تھے, مگر اس کے باوجود کچھ خبیثوں نے کہا تھا ضرور کوئی بنگلور کا کوئی سیٹ ان کو حج کروا دیا ہوگا. یہ ہماری سوچ ہے, نیگیٹو سوچ. پوزیٹو سوچ بعد میں آتی ہے. میں نے ہندوستان کا آئینہ دکھلایا. یہ خبیث جو میرے پیغمبر کی توہین کر رہا ہے, ان کو آئینہ دیکھنا چاہیے کہ صرف مائکروفون سے لے کے ہوائی جہاز تک جو امریکہ دیتا ہے, جو ویگیانک پیدا کرنے والا ملک ہے, سائنٹسٹ کو جنم دیتا ہے وہ ملک, ناسا کے ویگیانک 6 مہینے فضاؤں میں لٹک کر پوری یونیورس کی سیکریٹ کا پتہ لگاتے ہیں. سونیتا ولیمز یہ ہندوستانی نژاد عورت
6 महीने तक खलाओं में रह के कायनात की सच्चाई का पता लगाने वाली, वो अमेरिका के नासा के वैज्ञानिकों का एक हिस्सा है। इतने डेवलप्ड मुल्क और वहां के इमिनेंट पर्सनैलिटीज हैं, वहां का सबसे बड़ा पढ़ा लिखा आदमी। मैं उनकी बात सुनो, ये साहब गीत खाने वाले की बात सुनो, ये साहब गाली देने वाले की बात सुनो। दुनिया का सबसे बड़ा पढ़ा लिखा आदमी कहता है इस रोए जमीन पर सबसे ज्यादा कामयाब तरीन शख्स अगर कोई हुआ है तो पैगंबर आजम मोहम्मद अरबी की ज़ात गिरामी। उन्होंने कहा कि अगर किसी को मेरी बात अच्छी ना लगे वो माकूल दलील दे दे कि क्यों उनको सबसे बड़ा आदमी मैं नहीं मानूं तो मैं अपनी तरतीब बदल दूंगा। इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड विथ माई रिसर्च, अगर तुम मेरी तहकीक से मुतमईन नहीं हो तो मुझे प्रूफ दो कि मोहम्मद अरबी से बड़ा मैं किसको मानूं। गांधी इंडिया का बड़ा है, अमेरिका का नहीं। इब्राहिम लिंकन अमेरिका का बड़ा है, इंडिया का नहीं। माओ ज़ेतुंग चाइना का बड़ा है, हिंदुस्तान का नहीं। अंबेडकर हिंदुस्तान का बड़ा है, कोरिया का नहीं। शेक्सपियर अंग्रेजी अदब का बड़ा है, पॉलिटिक्स का नहीं। न्यूटन साइंस का बड़ा है, लिटरेचर का नहीं। जितने भी एमिनेंट पर्सनैलिटीज के लोग हैं एक एक क्षेत्र के बड़े हैं, लेकिन बताओ पूरी दुनिया में एक ऐसा शख्स जो हर अहद के लिए बड़ा हो, जो हर मुल्क के लिए बड़ा हो, जो हर शोबे के लिए बड़ा हो, जो हर जमाने के लिए बड़ा हो, जो हर जबान के लिए बड़ा हो, जिनका एक कानून नमाज दुनिया के हर घर में चलता हो, जिनका एक कानून निकाह हर मुल्क में चलता हो, 1400 साल पहले भी चलता था, 1400 साल पहले भी चलता था और क़यामत तक भी चलेगा। उन जैसा कोई दूसरा रहबरो रहनुमा और गाइड नहीं मिला दुनिया को, जो हर शोबे का बड़ा, हर के लिए बड़ा, गुलाम के लिए बड़ा, आका के लिए बड़ा, शहरी के लिए बड़ा, देहाती के लिए बड़ा, पॉलिटिक्स के लिए बड़ा, रिलीजन के लिए बड़ा। अगर इतना बड़ा कोई शख्स है, सिर्फ एक नाम है मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम का। इसलिए सरकार आला हजरत ने आज से 100 साल पहले कहा था दुनिया में जितने महान लोग हैं उन सबों की जिंदगी का मुताला कर तुम्हें बोलना पड़ेगा सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। मेरे हाथ में तलवार तो नहीं है कि मैं गुस्ताखे रसूल की खबर ले लूं, और ले भी नहीं सकता क्योंकि मैं हर अपने मुल्क के कानून का मैं पाबंद हूं। मगर दिल में जो गुस्सा है, दिमाग में जो उनके जुम्मों से अजियत पहुंची है, जो दुनिया का कोई घटिया से घटिया आदमी भी इस तरह के जुमले इस्तेमाल नहीं करता जो शरीफ किस्म के लोगों ने आज इस्तेमाल करना शुरू किया है। मैं दुनिया के 2-4 बहुत बड़े पढ़े लिखे दानिश्वरों का कॉल मैं नकल करूंगा आपके सामने, ताकि आप जान जाएं कि इसकी औकात क्या है। ये अपने मतलब की खातिर सिर्फ मेरे सरकार की तौहीन कर रहा है, वरना अल्लाह ने अपने महबूब का जिक्र इतना बुलंद किया है कि 100 बातों की एक बात। आज कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जिस दिन मुस्तफा का कलमा पढ़ने वाला कोई दुनिया में पैदा ना होता। हर मुल्क में कोई वैज्ञानिक, कोई साइंटिस्ट, कोई स्कॉलर ऐसा नहीं गुजरता कोई दिन कि जिस दिन वो मुस्तफा का कलमा पढ़ के मोहम्मदी न बनता हो। हर दिन मुस्तफा के गुलामों की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है। ये 1000 तकलीफ पहुंचाएं, ये 1000 और फौल बकें जो उनके सीने में है हसद और जलन व जबान की गंदगी के रास्ते से वो सारी खिलाजतें और सारी डैटी चीज निकल रही है। मगर मेरे मुस्तफा इतने आलीशान है, इतने अजीमुशान है कि हर आने वाला दिन पिछले दिन से उनके लिए बेहतर है। कुरान करीम की एक सूरत है सूरह फतहा, पूरी सूरत मुस्तफा की शान में नाजिल होगी। आका अलैहिस्सलाम पे जब वही नाजिल हुई शुरू में, उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिकमतन कुछ दिनों के लिए वही का सिलसिला मौकूफ कर दिया, बंद कर दिया। कुफार मुशरिकीन को जब पता चला कि वही का सिलसिला बंद हो गया है, उन लोगों ने कहना शुरू किया
ودعا رب محمد محمد، محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا، محمد کے رب نے محمد کو اکیلا چھوڑ دیا، ان سے بات کرنا، اپنا کلام نازل کرنا چھوڑ دیا، محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا۔ سرکار کے کان تک جب یہ بات پہنچی، آقا علیہ السلام مایوس رہنے لگے، چونکہ آقا کی زندگی میں یہی سب سے بڑی بات نظر آتی ہے کہ جس نے بھی پرسنلی حضور کی توہین کی ہے، کبھی سرکار نے اپنی توہین کا جواب اپنی زبان سے نہیں دیا۔ آقا علیہ السلام نے پنچایتی نہیں کی، سماج کے لوگوں کو لے کے نہیں بیٹھ گئے کہ اس نے مجھ کو گالی دی ہے، اس نے مجھ کو ایسا کہا ہے، اس نے مجھ کو جادوگر کہا ہے، اس نے مجھ کو مجنوں کہا ہے۔ نہیں، آقا علیہ السلام کی عادت کریمہ یہ تھی کہ جب بھی کوئی انسلٹ آپ کا کرتا تھا آپ خاموش رہتے تھے، لیکن جب کوئی خدا کی توہین کرتا مصطفیٰ کی زبان کا تیور غضبناک ہو جاتا تھا۔ آقا علیہ السلام دلائل کے ساتھ اس کی بات کا رد کرتے تھے۔ سرکار آقا علیہ السلام کی زبان تیز ہو جاتی تھی کہ کوئی کسی نے میرے رب کی توہین کی ہے۔ یہ محبوبیت کا اتنا شاندار انداز ہے کہ رب کی شان میں کوئی زبان کھولے، آقا علیہ السلام کی زبان کھل جاتی تھی، اور جب مصطفیٰ کی شان میں کوئی گستاخی کرے مصطفیٰ خاموش ہیں، اللہ رب العزت کے فرمان نازل ہو جاتا تھا، اللہ رب العزت کے فرمان کا تیور غضبناک ہو جاتا تھا۔ جیسے ہی کسی نے کہا کہ محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا، تو اللہ رب العزت کا سارا کام حکمتوں سے بھرا ہے۔ اللہ جب چاہے وہی نازل کرے، اللہ جب چاہے وہی کا سلسلہ بند کر دے۔ ساری کائنات تو اللہ نے پیدا کی، زمین خدا کی، آسمان خدا کا، بندے خدا کے پیدا کی، بندوں کا چلتا کیا ہے؟ بندہ تو مجبور محض ہے۔ بندوں کا غرور توڑنے کے لیے اللہ نے سب کے پیٹ میں 2 کیجی غلاظت ڈال دی ہے، تاکہ اربوں میں کھیلو یا سونے چاندی کے گھر میں رہو، مگر تم کو واش روم جانا ہوگا۔ واش روم میں جو بھنگی کا کام ہے پاخانہ ڈھونا، چاہے وہ دوسروں کو ڈھوئے، تم کو اپنا پاخانہ صاف کرنا ہے۔ یہ بندوں کا غرور توڑنے کے لیے کہ جب تک زندہ ہو اپنی غلاظت کو اپنے ہاتھ سے دھونا ہوگا، تاکہ تم کو پتہ چل جائے کہ دوسروں کو جو تم حقیر اور ذلیل سمجھتے ہو یہ غلاظت میں لپٹا ہوا ہے، وہی کام تم بھی پرائیویٹلی اپنے واش روم میں تم کرتے ہو۔ فرق اتنا ہے کہ وہ دوسروں کی غلاظت صاف کرتا ہے، تم اپنی غلاظت کو صاف کرتے ہو، مگر دونوں تو ایک ہی صف میں ہو۔ اس لیے کہ تاکہ بندہ جب بھی واش روم میں اپنی غلاظت کو دیکھے سارا غرور اس کا چور ہو جائے، اور ساری وینٹی، ساری پرائیڈ، سارا غرور چور ہو، بندہ اپنی اوقات کو سمجھ لے کہ میں کچھ نہیں ہوں، میرا خدا ہی سب کچھ ہے۔ بندے کا غرور توڑنے کے لیے اللہ نے قرآن شریف میں کئی جگہوں پہ کہا ہے، فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ۔ بندے کو چاہیے کہ اپنی پیدائش پہ غور کرے کہ وہ پیدا ہوا کیسے ہے۔ اللہ کہتا ہے ایک جمپ کرتا ہوا پانی کا قطرہ جو باپ کی ریڑھ کی ہڈی اور ماں کی سینے کی ہڈی سے نکلتا، یخرج من بین الصلب والترائی، یعنی انسان کی کریشن کی ہسٹری اللہ نے بیان کرتے ہوئے کہا اپنی پیدائش پہ غور کر لینا۔ جب بھی محل پہ، جب بھی زمینداری پہ، جب بھی ملازمت پہ، جب بھی اپنے حسن و جمال پہ، جب بھی اپنی اولاد پہ، جب بھی اپنی طاقت پہ، جب بھی اپنی جوانی پہ، جب بھی اپنی خاندان پہ، جب بھی اپنے خاندان پہ غرور حاصل ہو، تو اپنی پیدائش یاد کر لینا کہ تیری ابتدا کیسی ہے۔ تیری بنیادی کہانی یہ ہے کہ ایک پانی کا ناپاک قطرہ جو باپ کے ریڑھ کی ہڈی سے چل کے شرمگاہ سے نکلا اور ماں کے سینے کی ہڈی سے نکل کے جو قطرہ نکلا اور ماں کی یوٹیرس میں جو پہنچا، ماں کا ماہواری خون روک کر تیری غذا کا انتظام ماں کی شکم میں اللہ نے کیا، پھر اسی تنگ جگہ سے تجھ کو دنیا میں نکالا۔ جب بھی لگے کہ میں کچھ ہوں، اپنی بنیادی کہانی پڑھ لینا تاکہ تیرا سارا غرور مٹی میں مل جائے گا، اور پیشانی زمین پہ رکھ کے کہے گا الہی میں کچھ نہیں ہوں، تو ہی سب کچھ ہے۔ میں کچھ نہیں ہوں، تو ہی سب کچھ ہے۔ چونکہ اخیر زمانے میں جب قیامت قریب آئے گی تو لوگوں کے سوچنے کی صلاحیت کو چھین لی جائے گی۔ جب بندہ سوچے گا تب وہ رائٹ اینڈ رانگ میں ڈیفرینشیٹ کر پائے گا کہ کیا برا ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا درست ہے، کیا صاحب مفید ہے، کیا مضر ہے۔ اخیر زمانے میں قیامت جب قریب آئے گی، جو زمانہ گزر رہا ہے، حضور فرماتے ہیں تم سو اقول اکثر ذالک الزمان سیاتی علی الناس زمان
अलकरीब लोगों पे एक वक्त आएगा कि लोगों की अकलें छीन ली जाएंगी। जब अकल छीन ली जाएगी तो आदमी दिमाग नहीं लगाएगा बल्कि वह नकल करेगा। जैसे आजकल बाल कैसे रखना है, अब सोचना नहीं कि इस तरह के बाल रखने के क्या नुकसानात हैं, क्या उसके फायदे हैं, नहीं, फलां ने रखा है उसको रख लेना है। सोने का चैन अल्लाह ने औरतों के लिए बनाया है, मगर आज धड़ल्ले से मर्द पहन रहे हैं। क्योंकि ब्रेन अगर रहेगा तब न सोचेगा कि गोल्ड कितना नुकसानदेह है मर्दों के लिए और यह गोल्ड कितना फायदेमंद है औरतों के लिए। हाथ में चैन पहनना, गले में लॉकेट पहनना, पांव में साहब लोहे का कंगन पहनना, हाथ में धागा बांधना, चूंकि अकल रहेगी तब न सोचेगा मेरे लिए पहनना कैसा है। मेरे लिए रेशम हराम है, चूंकि मर्दों को अल्लाह जन्नत में रेशम का लिबास पहनाएगा, औरतों के लिए दुनिया में रेशम जायज है। सोने चांदी के कंगन मर्द के लिए हराम है, औरतों के लिए जायज है, क्योंकि मर्दों को सोने का कंगन जन्नत में पहनाया जाएगा जो साहिब ईमान साहिब तकवा रहा। मगर लोग इस दुनिया में न जाने किसकी नकल कर रहे हैं। साहब हाथ में गोल्ड है, सीने में गोल्ड है, उंगली में सोने की अंगूठी है, ये नहीं समझते कि मैं नकल किसकी कर रहा हूं। चाहे जो भी हो, सामने वाला बंदा शादी ब्याह में उन्होंने 5 स्टार होटल को बुक किया है, मुझे चाहे जमीन बेचनी पड़े, दूसरों से कर्ज लेना पड़े या मस्जिद के दरवाजे पे भीख मांगना पड़े, मगर मुझे भी उसकी नकल करनी है। अब सामने वाले हमारी मेरी बीवी फलां के घर गई, अब वहां उन्होंने शोकेस में देखा कि साथ तरह तरह के अनवा अक़साम के सामान पड़े हैं, कीमती कालीन बिछे हैं, जबरदस्त कीमती सोफा लगा है। अब वहां से आने के बाद शौहर किस तरह का बाल चाटने लगती है कि हमें उसी तरह का सामान चाहिए, उसी तरह का सोफा चाहिए, उसी तरह के कपड़े चाहिए, उसी तरह के जेवर चाहिए। इसीलिए कहा गया है कि औरतों को ज्यादा उनकी निगाहों को आवारा मत फिरने दे, दूसरों के घर मत जाने दे। कुरान कहता वक्तरना फी बयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलिया। जो अल्लाह मर्दों और औरतों का पैदा करने वाला है, उस अल्लाह को मालूम है कि औरतों से क्या क्या फितरे पैदा होंगे, मर्दों से क्या क्या फितरे पैदा होंगे। अल्लाह कहता है ए औरतों, तुम अपने घरों में ठहरी रहो, दौरे जाहिलियत की औरतों की तरह बेपर्दा आवारा समाज में मत घूमो, वरना समाज में निकाह घट जाएगा, ज़िनाकारी परवान चढ़ेगी। चाहे डॉक्टर हो, प्रोफेसर हो, इंजीनियर हो, लॉयर हो, बैरिस्टर हो, प्रधानमंत्री हो, प्रेसिडेंट हो, कलकत्ता के आरजी मेडिकल कॉलेज का प्रिंसिपल और वहां की एक लेडी डॉक्टर जो ट्रेनी डॉक्टर है, उसके साथ जो खिलौना कृत्य किया, और सारी दुनिया में जो हिंदुस्तान की जग हंसाई हुई कि कोई मैसूर के देहात का हल जोतने वाला, कोई अनपढ़, कोई जाहिल ने ऐसा कदम नहीं उठाया है, बल्कि एक मेडिकल कॉलेज का एक प्रतिष्ठित प्रिंसिपल अपने चेले, अपने गुरुओं के जरिए एक हाईली क्वालिफाइड पढ़ी लिखी ट्रेनी डॉक्टर के साथ जो कुछ शुरू किया है, वह कोई जाहिल, कोई अनपढ़, कोई गवार, कोई ठेला चालक नहीं किया है, हाईली क्वालिफाइड डॉक्टर ने ऐसा किया है। नेचुरल सिस्टम के खिलाफ अगर कोई कदम उठाएगा, चाहे पढ़ा लिखा हो चाहे अनपढ़, सबों को तबाही का तमाशा देखना होगा। औरतें इस काम के लिए नहीं पैदा हुई हैं कि वह रास्ते में ट्रैफिक पुलिस पे साहब चौकी पे रहे और रात भर वह पहरा दें और गाड़ी वाले को रास्ता दिखलाएं। औरतें इस काम के लिए नहीं पैदा हुई हैं कि 10 बोरा मिट्टी अपनी पीठ पे ढोकर वो नीचे से लेकर 5 मंजिला मकान तक चढ़ाएं। औरतें इस काम के लिए नहीं पैदा हुई हैं कि वो मर्दों की तरह लिबास पहनकर समाज के सारे लोगों की निगाहें खराब करें। मर्दों के चेहरे पे दाढ़ी है ताकि ये जवान रहे, ये साहब औलाद पैदा करने की सलाहियत इसके अंदर हो, कुव्वते मर्दानगी का रिश्ता सर के बाल दाढ़ी के बाल से वाबस्ता है। औरतों को अल्लाह ने चेहरे पे बाल नहीं दिया, क्योंकि इनका हुस्न, इनकी खूबसूरती, इनकी सेहत का राज इसी में पिन्हा है। इनके चेहरे पे दाढ़ी के बाल ऐब लगेंगे, निस्वानियत खत्म हो जाएगी, उसकी निस्वानियत का हुस्न इसी में बाकी रहेगा, उनके चेहरे पे दाढ़ी के बाल न रहे। ये नेचुरल सिस्टम है। वो करना फी बयूतिकुन्ना, अल्लाह कहता तुम घर में ठहरी रहो और दौरे जाहिलियत के जाहिल औरतों की तरह समाज में फिर के लोगों को दावते ज़िना मत दिया करो, वरना समाज में निकाह मुश्किल हो जाएगा, हकीकी औलाद मुश्किल हो जाएगी। लोग निकाह से ज्यादा ज़िना में सुकून महसूस करेंगे, क्योंकि निकाह में तो 1 या 2 औरत तक महदूद रहना पड़ेगा और ज़िना में खुले हुए सांड की तरह
جہاں چاہے پیسہ خرچ کرے اور ہزاروں عورتوں کے ساتھ بدکاری کرے، تو آدمی ایک عورت سے بن کے نہیں رہنا چاہتا، وہ آزاد بن کے 10 عورتوں کے ساتھ منہ کالا کرنا چاہتا ہے۔ نیچرل سسٹم کے خلاف جب کام ہوگا تو سچائی گھٹے گی اور جھوٹ کا کاروبار چلے گا، حقیقت مٹے گی اور صرف بناوٹ کا کاروبار چلے گا، نکاح گھٹے گا، زنا کا کاروبار چلے گا۔ چاہے پڑھا لکھا ہو یا بے پڑھا، اللہ کے قانون سے کوئی بھی باہر نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے مردوں کو الگ کام کے لیے پیدا کیا ہے، عورتوں کو الگ کام کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ دونوں برابر اس لیے نہیں ہے، اگر دونوں کو برابری کا درجہ دے دیں تو پھر کہنا پڑے گا کہ ایک ہفتہ عورت گھر میں کام کرے گی، مرد باہر کام کرے گا، اور اگلے نیکسٹ ویک مرد گھر میں کچن سنبھالیں گے، عورت باہر سنبھالے گی۔ ایک سال عورت بچہ جنم دے گی اور دوسرے نیکسٹ ایئر مرد بچہ دے گا، تب نہیں یہ دونوں برابر ہوئے، تب یہ دونوں سملر ہوئے، تب یہ دونوں میں برابری ہوئی کہ ایک سال میں بچہ دوں، ایک سال تم بچہ دو۔ مگر یہ ایسا نہ امریکہ کا کوئی ویگیانک کر سکتا ہے، نہ ہندوستان کا کوئی بسمارک کر سکتا ہے، نہ کوئی بڑا جاہل، نہ کوئی بڑا پڑھا لکھا کر سکتا، کیونکہ نیچرل سسٹم کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ جب عورتوں کو سرکشا چاہیے، عورتوں کو جب سنرکشن چاہیے، وہ بچپن میں رہے تو باپ کا سنرکشن، اور بڑی ہو تو بھائی کا سنرکشن، اور جب شادی شدہ ہو تو شوہر کا سنرکشن۔ وہ چاہے پردھان منتری کی کرسی پہ بیٹھے، اس کو سیکیورٹی چاہیے، وہ چاہے پولیس میں جائے اس کو بھی سرکشا چاہیے۔ تو آخر جب وہ سرکشا کی محتاج ہے، وہ دوسروں کو سرکشا کیسے دے سکتی ہے؟ اس کا مطلب یہ نکلا کہ عورتوں کو مرد بنانا اور مرد کو عورت بنانا یہ قیامت کی زبردست نشانی ہے کہ جب عقلیں چھینی لی جائیں گی تو مرد لمبے بال رکھ کے ربڑ لگا کے عورت بننا چاہے گا، اور جب عقل اللہ چھین لیتا ہے تو عورتیں جینس اور ٹی شرٹ پہن کے مرد بننا چاہتی ہیں، تو دنیا میں فساد پیدا ہوگا، زلزلہ پیدا ہوگا، عریانیت بڑھے گی، کوئی گورنمنٹ نہیں بچا پائے گی زناکاری کو۔ اس لیے آج امریکہ سے لے کے ہندوستان تک روزانہ کئی ہزار بلاکار کے کیس کورٹ میں آ رہے ہیں، نہ کورٹ بچا رہی ہے، نہ پولیس بچا رہی ہے، نہ آرمی بچا رہی ہے، اللہ کی قسم نہ بچا پائے گی۔ ایک قانون ہے مصطفیٰ کا دیا ہوا قانون پردہ، اگر وہ نافذ ہو جائے 90% زنا کا کاروبار ختم ہوتا چلا۔ ابھی تو بہت ساری باتیں آپ کو سننی ہیں، میں تو صرف تمہید کے طور پر میں نے ایک بات کہی ہے، زیادہ عقل مند بننے کی کوشش مت کیجیے گا، حضور سے بڑا کوئی عقل مند دنیا میں پیدا نہیں ہوا۔ آیا ہے، بزرگوں نے کہا ہے، لکھا ہے کہ سرکار کو اللہ نے جتنی عقل دی ہے، دنیا کے قیامت تک کے سارے لوگوں کی عقل کو حضور کی عقل سے وہی نسبت ہے جو ایک قطرہ پانی کو سمندر سے نسبت ہے، جو ایک قطرہ پانی کو سمندر سے نسبت ہے۔ اس لیے دنیا کا کوئی بھی بڑا سے بڑا پڑھا لکھا آدمی پیغمبر اعظم علیہ السلام سے بڑا بننے کی کوشش نہ کرے، اس لیے کہ اللہ نے اپنے بعد سب سے بڑا اپنے محبوب کو بنایا، اور حضور نے یہ کہا جو قیامت جب قریب آئے گی تو لوگوں کی عقلیں چھین لی جائیں گی۔ آج جو کچھ سماج میں ہو رہا ہے سارا الٹا پلٹا کام یہ عقل کے چھیننے کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے، ورنہ ہم غریب ہیں، ہم اپنی حد میں رہیں، ہم اپنی بیٹی کی شادی مسجد میں 5 آدمی کے بیچ میں کرا لیں، ہم سامنے والا ارب پتی ہے، وہ 10 لاکھ روپے میں میرج ہال بک کرے گا، لان بک کرے گا، وہ 50 کروڑ روپے اپنے بیٹی کی شادی کے ولیمے میں خرچ کرے گا، وہ مالدار ہے، اللہ نے اس کو پیسہ دیا ہے، وہ کر رہا ہے، میرے پاس نہیں ہے تو میں بھیک مانگ کے کیوں کروں؟ میں نبی کا غلام ہوں، نبی سے بڑا کوئی نہیں ہے، نبی کی بیٹی فاطمہ سے بڑی کسی کی بیٹی نہیں ہے۔ مصطفیٰ نے اپنی بیٹی کی شادی مسجد نبوی میں 10-20 لوگوں کے درمیان علی کے نکاح میں دے دیا۔ جب مصطفیٰ جو کائنات کے خزانے کا مالک ہے، وہ اللہ کے بعد سب سے بڑا، وہ اپنی بیٹی کی شادی مسجد میں چند لوگوں کی موجودگی میں جب کرا سکتا ہے، حکمت یہی ہے کہ قیامت تک کا آخری غلام جب بھی اسے لگے کہ بیٹی کی شادی بوجھ ہے، پیسے نہیں ہے، وہ اپنے نبی کی بیٹی کی شادی دیکھ لے، جینے کا حوصلہ مل جائے گا۔
اپنے نبی محترم کی بیٹی کی شادی کی سادگی دیکھ لے, اسے جینے کا حوصلہ مل جائے گا. عقل رہے گی تب نہ دیکھے گا نبی کو. یہاں عقل چھین لی گئی ہے, اسی لوگ امیتابھ کو دیکھ رہے ہیں, لوگ صاحب سلمان خان کو دیکھ رہے ہیں, لوگ فلم کے ایکٹر کو دیکھ رہے ہیں. اگر یہاں بھی عقل ہوتی تو بھی اتنا بندہ گر نہیں جاتا. اگر عقل یہاں بھی سلامت ہوتی, اگر سلامت یہ ہوتی کہ جس کی نقل کر کے میں جوکر کی طرف بال رکھ رہا ہوں, جس کی میں نقل کر رہا ہوں, وہ اگر بہت زیادہ خوش ہے, وہ اگر بہت زیادہ زندگی سے لطف اندوز ہے, تو چلو ٹھیک ہے, میں اس کی نقل کر کے میں زندگی میں ہمیشہ خوش رہوں گا. لیکن اگر یہاں بھی برین چونکہ چھین لی گئی ہے, اسی لیے صرف کپڑے کی نقل, ہیئر اسٹائل کی نقل, صرف ہلڑ بازی کی نقل, ڈائلاگ کی نقل, چلنے کے اسٹائل کی نقل, بولنے کے اسٹائل کی نقل, بس یہی ہے. اگر یہاں عقل سلامت رہتی, یہ بندہ کبھی ان جوکروں کی نقل نہیں کرتا. وہ جانتا کہ سشانت سنگھ راجپوت جیسا اسمارٹ خوبصورت فلم کا ایکٹر جو بمبئی کے کروڑوں کے محل میں رہتا ہو, لیکن زندگی میں چین نہیں ملا, تو پھانسی کے پھندے پہ لٹک کے اس نے جان دے دی. فلم کا ایکٹر اگر جان دے دیا کروڑوں کے محل میں رہنے والا, تو ہمارے جیسے کے آر نگر اور میسور میں 2-4-10 کروڑ کا بنگلہ بنانے کے بعد کیا اسے چین مل سکتا ہے؟ لتا منگیشکر جو سب سے بڑی گائیکار بلبل ہند ہے, وہ کہتی تھی اخیر وقت میں کہ میں مرنا چاہتی ہوں, میں زندہ نہیں رہنا چاہتی. میں کتنی اپنے گانے سنوں, کتنی فلمیں دیکھوں, جس دن پارٹی فنکشن میرے گھر میں ہوتا ہے تھوڑا سا ریلیکس ہوتی ہوں, لیکن اس کے بعد پھر وہی تنہائی کاٹنی دوڑتی ہے. میں مرنا چاہتی ہوں. جو بلبل ہند کہلاتی تھی, جو بمبئی کے پوش علاقے میں, حاجی علی علاقے میں جس کا اپنا گھر ہو, جو امریکہ سے لے کے ملیشیا تک 100 سے زیادہ ملک کا دورہ کر چکی ہو, جو کروڑوں لوگ جن کے گانے کو سنتے ہیں اور سنتی بھی ہیں, وہ کہتی ہے کہ آئی لائک ٹو لیو دس ورلڈ, میں اس دنیا کو چھوڑنا چاہتی ہوں. جب دا ٹائمز آف انڈیا کے اینکر نے اس سے جب انٹرویو لیا, ان کا انٹرویو انگریزی کے سب سے بڑے اخبار دا ٹائمز آف انڈیا میں چھپا, اس میں یہی تھا کہ دولتوں کے انبار پہ بیٹھنے والی, شہرتوں کے ڈھیر پہ بیٹھنے والی, دنیا میں ایک بڑی عزت کمانے والی, وہ بھی اندر سے ڈپریشن ہیں, ڈپریشن کے شکار ہیں, وہ جھنجھلاہٹ کے شکار ہیں, وہ جلدی سے مرنا چاہتی ہیں. لمبی عمر پانے والی, جب ان کو سکون نہیں ملا, جو کروڑوں جس کے فینز ہیں, تو میری ماں بہن بیٹیاں جو ان کی نقل میں گائیں, انسٹاگرام پہ ناچیں, جو گانا گائیں, جو پینٹ شرٹ ٹی شرٹ پہن کے اسکول جائیں اور اپنے نقاب کو حساب نکال کر کے بیگ میں ڈال کے دوسروں کے ساتھ پارک میں, گارڈن میں مستیاں کریں, پڑھائی کے نام پہ عیاشی کریں, اس کی زندگی میں سکون کہاں سے ملے گا؟ جو بلبل ہند کی زندگی میں سکون نہیں ہے, تو تم کو سکون کہاں سے ملے گا؟ عقل ہوتی تو اسمارٹ 30 سال کی ہیروئن جو زہر کھا کے مری, 5 دن کے بعد اس کی سڑی ہوئی لاش بمبئی سے نکلی, وہ کبھی اس فلم کے ہیروئن کی نقل میں اس طرح کی پاگل نہیں بنتی, اور ساتھ اس طرح کی جینے کا انداز اپنا کے سماج کو بدکاریوں سے بھرنے کی ناکام کوشش نہیں کرتی. دنیا کا سب سے بڑا کامیڈین برٹش فلمی اسٹار چارلی چیپلن کا ایک مقولہ بڑا مشہور ہے, I like to walk in the rain, nobody can see my tears. میں بارش میں ٹہلنا چاہتا ہوں تاکہ میں اتنا جی بھر کے روؤں کہ میرے آنسو کو کوئی دیکھ نہیں پائے. دنیا کا 100 کروڑوں آدمی کو ہنسانے والا اندر سے اتنا دکھی تھا کہ ڈاکٹر کے پاس روتے ہوئے پہنچا, میرے درد کی کا علاج کرو. کہا کیا علاج ہے؟ کہا میں اندر سے دکھی ہوں, خوشی میری زندگی میں نہیں ہے, میرا دل ہمیشہ بے چین سا رہتا ہے. ڈاکٹر بولا چارلی چیپلن کا شو دیکھا کرو. چارلی چیپلن بولا کہ جس کا شو دیکھنے کا مشورہ تم دے رہا ہے وہ چارلی چیپلن میں ہی تو ہوں جسے دنیا چارلی چیپلن کہتی ہے. وہ ڈاکٹر کھڑا ہو کر اس کی آنکھ کو تک دیکھنے, چہرے کو دیکھنے لگا کہ جس کا شو کروڑوں آدمی دیکھ کے غم ہلکا کرنے کی ناپاک کوشش کر رہا ہے, یہ بندہ اندر سے اتنا دکھی ہے. میں کہنا چاہتا ہوں سکھ ہے کہاں جب چارلی چیپلن کی زندگی میں نہیں ہے, لتا منگیشکر کی لائف میں نہیں ہے, جب مکیش امبانی کی زندگی میں نہیں ہے, جب دنیا کے سب سے بڑے ارب پتی کھرب پتی کی زندگی میں
में नहीं है, वरना अमेरिका का इंजीनियर अपने 4 बच्चों समेत कुएं में छलांग लगा के जान नहीं देता। जब उसकी जिंदगी में सुकून नहीं है, हिंदुस्तान का अरबपति वह भगोड़ा कहलाते हुए भारत के खजाने को चूसकर वह इंग्लैंड भाग गया और सारी जिंदगी हिंदुस्तान वापस आ नहीं सकता। और लफ्ज़ भगोड़ा से याद किया जा रहा है, जब इज्जत ही नहीं बची, कंपनी उसकी किंगफिशर की दिवालिया हो गई, सुकून है कहां? सुकून ना नाचने में है, ना गाने में है, ना साथ फिल्म एक्टर की गुलामी में है, तो सुकून है कहां? अकल होती तो बंदा गौर करेगा तो पता ये चला कि सुकून अल्लाह ही देने वाला है, और वो सुकून न महल में, न अमेरिका में, न यूरोप में है। तो सुकून है कहां? मोहम्मद अरबी वो पैगाम लेके आए हैं कि सुकून अगर चाहिए तो हराम में सुकून नहीं है, और फिर फिल्म के एक्टर की नकल में सुकून नहीं है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, जान ले कि जहां अल्लाह का जिक्र है वहां सुकून है, जहां सजदा है वहां सुकून है, जहां तिलावत है वहां सुकून है। मुस्तफा का साफ पैगाम, जहां मुस्तफा की गुलामी है वहीं अल्लाह ने सुकून रखा है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। मैंने ये बातें तमहीदी तौर पर आपको इसलिए पहुंचा दी क्योंकि आज अकल छीन ली गई है, इसीलिए दौलत का मुकाबला, गाड़ी का मुकाबला, साहब कंपटीशन चल रहा है। उसने अपने घर में इस तरह के मार्बल लगाए हैं तो हमको अपने घर में उससे ज्यादा अच्छा ग्रेनाइट लगाना है। उसने 10 कमरे के घर बनाए हैं, हमको 50 कमरे का घर बनाना है। आज सुसाइड के रुझानात दुनिया में बढ़ गए, खुदकुशी के रुझानात दुनिया में बढ़ गए। अभी आयशा नाम की एक लड़की अहमदाबाद में, उन्होंने अपने शौहर की लड़ाई से तंग आकर साबरमती नदी में कूद के जान दे दी 2 साल पहले। सारा हिंदुस्तान सहम सा गया। एक मौलवी मुगल सराय उत्तर प्रदेश में अपनी बीवी के झगड़ों से तंग आकर वो शहर का फांसी के फंदे पे लटक गया। अभी 1 साल पहले नाथ पढ़ के बहुत सारे पैसे कमाने वाला एक नाथा वो फांसी के फंदे पे लटक गया, और हर महीने में 8 से लेकर 10 स्टूडेंट्स जो राजस्थान के कोटा शहर में वहां के कोचिंग सेंटर में जाके स्टडी कर रहे हैं ताकि हम नीट निकालें, ताकि हम दूसरे कंपटीशंस को निकाल करके डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, प्रोफेसर बने, यूजीसी निकालें। जो कंपटीशन की तैयारी का जो एक हब हो गया है राजस्थान का शहर, वह शहर कोटा, हर महीने 8 से लेकर 10 नौजवानों की डेड बॉडी हर साल हर महीने उनके रूम से निकलती है। पता ये चला मुस्तफा से हट के जो दुनिया ने जीने का फैसला लिया है, उस तरह की जिंदगी में सुसाइड है, खुदकुशी है, आग है, इंतकाम है, तलाक है, जिनाकारी है, उरियानियत है, फहाशी है, लड़ाई झगड़े हैं, केस मुकदमा है, जेल को भरा जाना है। आज ईद मिलादुन नबी का एक जलसा आवाज दे रहा है मुसलमानों को खुसूसन और दुनिया के सारे लोगों को उमूमन। अगर इन तमाम बेचैनी, रेस्टलेसनेस, इन तमाम जिंदगी की आग से सुरक्षित होना चाहते हो, एक रास्ता है, मुस्तफा का गुलाम बन जाओ, जन्नत वहां मिलेगी, जिंदगी का मजा यहां मिल जाएगा। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। आज जिसको अक्ले सलीम मिल गई, समझ ले कि अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी दौलत मिल गई। अक्ले सलीम का मतलब जो गलत और सही में फैसला दे सके। अक्ले सलीम का मतलब जो लीगल और इलीगल का फर्क समझ सके। अक्ले सलीम का मतलब जो अपनी रियलिटी, अपनी वास्तविकता, अपनी सच्चाई को समझ सके। अक्ले सलीम का मतलब जो अपनी हुदूद में रह सके। अक्ले सलीम का मतलब जो राइट्स और ड्यूटीज को समझ सके। वरना जिसके पास अकल नहीं है, 2 रुपए कमाने के बाद वो फिरौन बन रहा है, वो नमरूद बन रहा है, वो समाज का सबसे बड़ा जलील आदमी बन रहा है। इसलिए आज का यह जश्न आवाज दे रहा है बमुस्तफा बारिसा खेशरा के दीन हमाऊस घर बहु न रसीदी तमाम बुलहबीस। और इसी पैगाम को आला हजरत ने 100 साल पहले कहा था, दूसरे को देखेगा तो बेचैन हो जाएगा, किस किस की नकल करेगा, किस किस दानिश्वरों के पीछे पागल होगा। पागल हो जाओगे, चैन नहीं मिलेगा और तुम्हारा दिमाग परेशान फिक्री का शिकार रहेगा। बस एक जात है जिसको अल्लाह ने अपनी दलील और बुरहान बना के दुनिया में भेजा है। बस यही बोल हमेशा उनकी जिंदगी पर,
ان کی خلوت پر، ان کی جلوت پر، ان کا بچپن پر، ان کی جوانی پر، ان کے احوال کا مطالعہ کر، ان کی بایوگرافی کا مطالعہ کر، بس اتنا ہی بول کہ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ میں تھوڑا سا ٹھہر کے آپ کو میں بتاؤں گا کہ کس نے شخصیت پرستی کی جگہ خدا پرستی کا ماحول دنیا میں پیدا کیا۔ کس نے سورج اور چاند کو لوگ پوجتے تھے، آج بھی لوگ پوجتے ہیں، لیکن میجورٹی سورج اور چاند کی پرستش آج نہیں کر رہی ہے، بلکہ سورج اور چاند پہ ریسرچ کر رہی ہے۔ سورج کیا ہے، چاند کیا ہے، سورج اپنے کس مدار پہ محو گردش ہے، اور چاند اپنی روشنی سورج سے کیسے استعار کے طور پر لیتا ہے۔ یہ چاند ہے کیا، سورج ہے کیا، آج عبادت کا موضوع نہیں رہ گیا، بلکہ یہ تحقیق کا موضوع ہے۔ واٹ از سن، واٹ از مون، یعنی سن کیا ہے اور مون کیا ہے، یہ ریسرچ کا موضوع ہے، تحقیق کا موضوع۔ فزکس آپ اٹھائیں، کیمسٹری اٹھائیں، بایولوجی اٹھائیں، بایولوجی کا 2 پارٹ زولوجی اور بوٹنی اٹھائیں۔ آج درخت عبادت کا موضوع ہے جاہلوں کے نزدیک، مگر پڑھے لکھے لوگوں کے نزدیک درخت اب عبادت کا ٹاپک نہیں رہا کہ درخت کے سامنے ہاتھ جوڑیں سجدہ کریں، نہیں، بلکہ درخت کی جیسی کی تیسی کر دی کون؟ بوٹنی نے، علم نباتات نے۔ یہ درخت ہے کیا، یہ اگتا ہے کیسے، یہ روتا ہے کیسے، یہ ہنستا ہے کیسے، یہ درخت آنسو کیسے بہاتا ہے، ہمیں آکسیجن کیسے دیتا ہے، یہ صاحب رات میں کیا لیتا ہے اور دن میں کیا چھوڑتا ہے، یہ سارا ٹاپک آج بوٹنیکل سائنس میں موجود ہے کہ ہر زمین سے اگنے والے پودے پہ ریسرچ ہو رہی ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو درخت پوجنے کا وشے تھا، ٹاپک آف ورشپ تھا، اس کو موضوع تحقیق کس نے بنایا، اس کو موضوع تحقیق کس نے بنایا، کس نے کہا کہ درخت پوجنے کی چیز نہیں، یہ تو ریسرچ کرنے کی چیز ہے کہ درخت پہ ریسرچ کیا جائے، یہ درخت سانس کیسے لیتا ہے، یہ درخت آکسیجن کیسے دیتا ہے، یہ درخت زمین کی نمی کو کیسے کھینچتا ہے، یہ سارا چیپٹر آج بایولوجی میں موجود ہے۔ یہ جانور پوجنے کی چیز نہیں کہ جانور کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے رہے۔ آج جانور پہ زولوجیکل سائنس میں ریسرچ ہے کہ چونٹی کیا ہے، اینٹ کیا ہے، اسپائڈر کیا ہے، دا کاؤ کیا ہے، دا ایلیفینٹ کیا ہے، یعنی جس ٹاپک پہ چرچا سائنس میں ہوتا ہے اس ٹاپک کے نام پہ قرآن کریم کی سورتوں کے نام موجود ہے۔ قرآن کی سب سے بڑی سورت کا نام سورہ بقرہ، جس کے معنی دکاؤ یعنی گائے ہے۔ قرآن کی ایک سورت کا نام الفیل، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، فیل معنی ایلیفینٹ، ہاتھی، جو ہاتھی پوجنے کا وشے تھا، اس ہاتھی پہ آج زولوجی میں تحقیق ہو رہی ہے، اور جو زولوجی میں تحقیق کا ٹاپک ہے اس ٹاپک کے نام پہ قرآن کی سورتوں کے نام ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سائنس میں جن جن ٹاپک پہ ریسرچ ہو رہا ہے اس ٹاپک پہ قرآن کی سورتوں کے نام ہے۔ اس کا مطلب جو موضوع عبادت تھا اس کو تحقیق کا موضوع قرآن نے بنایا ہے، مصطفیٰ جان رحمت نے بنایا ہے۔ آج جو دنیا میں علم کا سورج چمک رہا ہے، امیر بھی پڑھیں گے، غریب بھی پڑھیں گے۔ پہلے راجہ کے گھر تک علم محدود تھا۔ آج سے 50 سال پہلے جب میسور کے راجہ کی سلطنت، آج سے 200 سال پہلے جب میسور کے راجہ کی سلطنت تھی، اور ہندوستان میں آج سے 100 سال پہلے ہر علاقے کا الگ الگ راجہ ہوا کرتا تھا۔ جو آزادی کے بعد وہ صاحب انگریزوں کے پتن کے بعد وہ راجہ اور راجہ رجواڑوں کی حکومت ختم ہوگی، جمہوریت اور ڈیموکریسی انڈیا میں آ گئی ہندوستان کی فریڈم کے بعد۔ لیکن پہلے کیا تھا، راجہ ہی پر راجہ کا بیٹا پڑھے گا، اگر پبلک پڑھ لیا تو پھر ہمارا جوتا پالش کون کرے گا، میری گائے کون چرائے گا، میری بیل گاڑی کو کون دھوئے گا، میرے کھیت میں ہل کون چلائے گا، میری ایمبیسڈر کار کو کون پوچھے گا، اس کی ڈرائیو کون کرے گا، میرے دروازے پہ جانور کے لیے گھاس کاٹ کے کون لائے گا۔ اسی لیے کوئی غریب نہیں پڑھے گا اور کوئی عورت نہیں پڑھے گی۔ عورت پڑھ لے گی تو شوہر پہ حکومت کرے گی، عورت پڑھ لے گی تو سماج تباہ ہو جائے گا۔ یہ راجاؤں کی سوچ تھی۔ عورت کے صرف وہ جسمانی سہولیت کے لیے پیدا ہوئی، جسمانی تسکین کے لیے پیدا ہوئی،
ورنہ اس کا سماج گھر چلانے میں کوئی رول نہیں ہے, وہ نہیں پڑھے گی, اب کوئی غریب نہیں پڑھے گا. مگر آج آپ دیکھ رہے ہوں گے دنیا میں عورتیں پڑھ رہی ہیں, مرد پڑھ رہے ہیں, عورتیں پڑھ رہی ہیں, سماج کے سارے غریب پڑھ رہے ہیں. کس نے مالداروں کے گھروں سے علم کا چراغ نکال کے غریب کی جھوپڑی میں پہنچایا؟ کس نے کہا کہ مرد اور عورت سب پر علم حاصل کرنا فرض ہے؟ آج سے 500 سال پہلے بتا دے کوئی سینے پر ہاتھ رکھے, کیا جواہر لال نہرو یونیورسٹی آج سے 500 سال پہلے تھی؟ کیا میسور یونیورسٹی آج سے 500 سال پہلے تھی؟ کیا دہلی یونیورسٹی آج سے 400 سال پہلے تھی؟ کیا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی آج سے 200 سال پہلے تھی؟ کیا پٹنہ یونیورسٹی آج سے 200 سال پہلے تھی؟ یہ تمام ہندوستان کی یونیورسٹیز کی تاریخ 500 سال کے اندر کی ہے. یہاں تک کہ دنیا کی سب سے بڑی درسگاہ جو کنٹمپریری نالج کی درسگاہ ہے, آکسفورڈ یونیورسٹی, کیمبرج یونیورسٹی, اس کا بھی وجود 1000 سال پہلے نہیں تھا. 1000 سال پہلے نہ کالج تھا, نہ یونیورسٹی تھی, نہ کوئی مکتب تھا, البتہ گروکل کا زمانہ تھا. ایک درخت کے پاس کوئی ایک پڑھا لکھا آدمی بیٹھ گیا, 10-20 لوگ آ گئے, وہ شکشا دان کرتے تھے, پڑھاتے تھے. لیکن آج امیروں کے گھر سے نکل کر علم غریب کی جھوپڑی میں آ گیا ہے. آج مالداروں سے نکل کے وہ علم غریبوں کے مکان میں پہنچ گیا. شہر سے نکل کے وہ علم دیہات پہنچ چکا ہے. آج دنیا میں 1 لاکھ سے زیادہ اسکول قائم ہو چکے ہیں. کئی ہزار یونیورسٹیز پوری دنیا میں قائم ہے. کئی لاکھ اسکول پوری دنیا میں قائم ہے. پتا چلا کہ 1000 سال پہلے جب کوئی مکتب نہیں تھا دنیا میں, تو کس کے شوق دلانے پر, کس کی تحریک دلانے پر, کون کہا تھا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ, علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. کس نے کہا تھا 1400 سال پہلے علیکم بالعلم فإن العلم قوۃ, علیکم بالعلم فإن العلم نور. کس نے کہا تھا العلم صلاح المومن, کس نے کہا تھا العلم خلیل المومن. کون کہا تھا کہ نالج حاصل کر ماں کی گود سے لے کے قبر کی گود تک. کس نے کہا تھا کہ ہر مرد عورتیں علم حاصل کرے. کس نے کہا تھا کہ علم طاقت کا نام ہے, علم روشنی کا نام ہے, علم ہتھیار کا نام ہے, علم بہترین کمپنی بہترین دوست کا نام ہے. پتا یہ چلا کہ سب سے پہلے علم کو طاقت کہنے والا کوئی دوسرا نہیں, محمد عربی کی ذات گرامی ہے. اب قیامت تک جہاں جہاں کالج کھلے گا, اسکول کھلیں گے, یونیورسٹی کھلے گی, سب کا صحرا مصطفیٰ جان رحمت کو سر اقدس پہ جائے گا. یہی وجہ ہے کہ یورپ کا دانشور کہتا ہے I cannot find any other man in history like محمد. میں پورے انسانی تاریخ میں محمد عربی کا جواب نہیں پاتا ہوں. اسی کو اعلیٰ حضرت نے کہا لم یات نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا, جگراج کو تاج ترے سر تو ہے, تجھ کو شہ دوسرا جانا. اس روئے زمین کا سب سے لاجواب انسان پیغمبر اعظم علیہ السلام بن کے آ گئے, جنہوں نے شخصیت پرستی کی جگہ خدا پرستی کا ماحول دنیا کو دیا, جنہوں نے جہالت کو مٹا کے علم کا چراغ دنیا کو دیا, جنہوں نے وہ ناری اور عورتوں کو جس کو زندہ دفن کیا جاتا تھا, بیوہ ہو جانے کے بعد جن کو باپ ان کے سروں پہ بکری کا پخانہ ڈالتا تھا, ساری دنیا عورت کو ٹھکرا دیتی ہے, لیکن باپ عورت کو نہیں, بیٹی کو نہیں ٹھکراتا ہے. آج بھی شوہر طلاق دے دیا, باپ بولتا ہے باپ تیرا ہے نا زندہ بھی, تیری پرورش کرے گا. شوہر جب تک بیوی تندرست ہے میری بیوی ہے, بیمار پڑی باپ کے گھر بھیج دیا, جب تک تندرست ہے وہ میری ہے, اور جب وہ حاملہ ہو گئی تو اب وہ 6 مہینے کے بعد ماں باپ کے گھر چلی جائے. اب پھر جب بچہ اس کا 1 سال کا 6 مہینے کا ہو جائے گا, جب یہ تندرست بھلی ہو جائیں گی تب وہ میرے پاس آئے گی. کتنی گھٹیا سوچ ہے کہ جب تک صحت مند ہے تو بیوی ہے, اب بیمار ہے تو باپ کے پاس, جب تک وہ صحت مند ہے تو میری ہے, اور جب وہ حاملہ ہو جائے تو باپ کے پاس, جب تک صحت مند ہے تو میری ہے, اور جب 50,000 روپے سیزرین پہ خرچ ہونے لگے وہ غریب باپ زمین بیچ کے دے. تم تو اپنی بیوی کو ٹھکرا کے بھیج دیا, باپ کہاں بھیجے گا؟ باپ بیچارہ مزدوری کرتے اپنی بیٹی سے کہتا ہے میں باپ ہوں نا تیرے لیے, مزدوری کروں گا مگر میں تجھ کو دیکھوں گا, اور باپ دیکھتا بھی ہے. لیکن کیسا تھا وہ, کیسی تھی وہ دنیا, کیسا تھا وہ وقت جب باپ ہی اپنی بیٹی کو ڈائن کہتا تھا, جب باپ ہی اپنی بیٹی کا قاتل تھا,
जब बाप ही मर गया शौहर अपनी मौत से, औरत का कसूर क्या था? औरत का कसूर नहीं था। कसूर औरत का कैसे हो सकता? हर आदमी अपनी पैदा होता है खुदा की मर्जी के मुताबिक, मरता है खुदा की मर्जी के मुताबिक। शौहर अपनी मौत मरेगा, बीवी अपनी मौत मरेगी। अगर शादी के 1 महीने के बाद शौहर मर गया तो औरत का कसूर क्या है? मगर दुनिया कहती थी ये डाइन है, शौहर को खा के आ गई है। बाप कहता था ये डाइन है, शौहर को खा के आ गई है। इनका चेहरा देख के कोई काम शुरू नहीं किया जाएगा। उनके सरों पे बकरी की मेमनियां डाली जाती थी, खिड़की से उनके लिए खाना फेंक दिया जाता था, जानवरों से बदतर सलूक था। ये बताएं, आज जो बेवाओं की शादी हो रही है और आज जो विधवा सुहागन बन रही है, बता दे सीने पे हाथ रखे, ये चोड़ा चमार, ये खबीस मर्दूद जो मेरे पैगंबर आजम की तौहीन करता है, ये कुत्ता मेरे पैगंबर की जिंदगी का मुताला कर ले। मेरे हाथ में तलवार रहती तो तेरी गर्दन काट देता, मगर ज़बान की तलवार तो है, इसलिए मैं उसकी भड़ास तो निकाल सकता हूं। तुमने मेरे पैगंबर को गाली दी है और मैं तुझे कुत्ता, कमीना, चोड़ा चमार, गलीज नहीं कह सकता। मरते दम तक ज़बान की तलवार चला सकता हूं। ये खबीस मर्दूद अगर मेरे मुस्तफा को पढ़ ले कि आज दुनिया में बेवाओं की शादी हो रही है, आज बेवाओं को सम्मान दिया जा रहा है, आज औरतें पढ़ रही हैं, एक बेवा का शौहर मरा, बीवी औरत बेवा होगी, उसकी शादी हो रही है। ये माहौल दुनिया में किसने पैदा किया? 25 साल मोहम्मद अरबी हुस्नो जमाल का नमूना, जबकि अरब के सारे लोग तमन्ना करते थे काश अब्दुल्ला के चांद से मेरी बेटी का अब्द हो जाए, जिनके चेहरे पे जैसे सूरज तैर रहा हो। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कान्ना शम्स तजरी फी वजहिही, गोया मुस्तफा का चेहरा ऐसा था जैसे इनके चेहरे पे सूरज तैर रहा हो। हजरत जाबिर इब्न समूरा कहते हैं कि पैगंबर आजम अलैहिस्सलाम को मैंने 14वीं रात के चांद के सामने देखा, एक तरफ चांद, एक तरफ महबूब दो आलम का चेहरा, मैं दोनों को देखता आज कौन हसीन है। मेरे ज़मीर ने फैसला किया वह वजहु अहसनु मिनल कमर, मुस्तफा का चेहरा चांद से ज्यादा खूबसूरत है। हमने नबी को नहीं देखा, तुमने नबी को नहीं देखा, मगर अलबत्ता जिसने नबी को देखा, उनकी महफिल में बैठा, उनकी तकरीर सुनी, उनकी सारी तारीख अहादीस की किताब में मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा ने देखा, वो कहते हैं सरकार का जिस्म अक़दस ऐसा लगता था जैसे किसी चांदी पे ढाल दिया गया हो। हजरत अनस कहते हैं मैंने दुनिया का कोई मुश्क और कोई अंबर मुस्तफा के पसीने से ज्यादा खुशबूदार मैंने नहीं पाया। यहां तक कि एक सहाबी कहते हैं वमा मसस्तु दीबाजतन और हरीरन अलियना मिन कफ़े रसूलिल्लाह, मैंने दुनिया का कोई दीबाज और कोई रेशम हुजूर की हथेली से ज्यादा नर्म नहीं पाया। सरकारे दो जहां का हुस्न शमाइल तिर्मिज़ी में यह सब मौजूद है। हुजूर के दंदाने अक़दस, हुजूर के मुंह मुबारक, हुजूर के भौं मुबारक, हुजूर का जुल्फ जब बढ़ता तो कान किलो तक आ जाता और जब थोड़ा बढ़ता तो शाना मुबारक को छूता था। सरकारे दो जहां की अंगुलियां, सरकारे दो जहां का सीना, सरकारे दो जहां की पेशानी, सारे जिस्म मुबारक का जोग्राफिया हिंद बिन अबी हाला ने, हजरत हसन के जो मामू है वो क्या थे? काना वसाफन, मुस्तफा की हुलिया को बयान करने वाले, सरकारे दो जहां की जोग्राफिया का हुलिया शरीफ को बयान करने वाले। हुजूर कैसे थे, हुजूर कैसे चलते थे, हुजूर कैसे बैठते थे, आपकी उंगली कैसी होती थी, आप मिंबर पे खिताब कैसे करते थे, आप सहाबा के दरमियान कैसे मालूम होते थे, उन्हीं बायोग्राफी के बयान करने वाले वासिफ ने लिखा है सरकार जब हजारों की भीड़ में रहते थे तो सबसे नुमाया और सबसे ऊंचे पैगंबर आजम ही नजर आते थे। आका अलैहिस्सलाम का हुस्न ऐसा था कि आदमी गौर से चेहरे पे निगाह टिका के नहीं देख सकता था, वो बाहैबत चेहरा आपका था। ये बताएं जब सरकार पैदा हुए हैं अभी छन के नूर बाहर बरस रहा है, हजरत हलीमा सौजान से कुर्बान हो रही है, उनको लेके अपने कबीले बनु साद जा रही है, यहां तक कि उनको कभी चिराग जलाने की नौबत उनके घर में नहीं आई। वहां मोहल्ले की औरतों ने कहा कि हलीमा रात भर तेरा घर मुनव्वर रहता है, क्या मतलब है? वो कहती है कि जब से मुबारक मसूद बच्चे को घर लाई हो चिराग जलाने की नौबत नहीं आ रही है, सारा घर रोशन हुआ, कबीला रोशन हुआ। सरकार की मां हजरत आमिना कहती है मेरा बेटा मोहम्मद जब पैदा हुआ एक ऐसा नूर चमका कि उस रोशनी में मुल्क शाम के महलों को मैंने देख लिया, जो नूर अला नूर है, जो पैदा होते ही नूर अपने मां के अम्मों को मुनव्वर करे, अपना खानदान मुनव्वर करे, कबीले बनु साद को मुनव्वर करे। हजरत हलीमा
औलाद के मवेशियों को मुनव्वर करे, उनके खानदान को मुनव्वर करे, उनकी खेती बाड़ी को मुनव्वर करे, जिस रास्ते से गुजरे वो रास्ता नूरानी हो जाए, यानी मुश्क तरगबार, यानी जिस रास्ते से चले वो रास्ता बताए कि मोहम्मद अरबी का गुजर इस रास्ते से हुआ है, अंबर सभी हो जाए, आसाद मुश्क तरगबार हो जाए, जिस रास्ते से मुस्तफा का गुजर हो जाए। इतना लाजवाब मुस्तफा जो बचपन में हसीन, जब कोई देखता था तो कहता था इन्ना लिहाज़ल गुलाम लशाना, इस शहजादे का मुस्तकबिल बड़ा रोशन है। जो भी चेहरा देखता था बचपन में 6-7 साल की उम्र में जब गलियों से गुजरते थे, लोग कहते थे इस शहजादे का मुस्तकबिल बड़ा रोशन है, लोग देखते रह जाते थे। लेकिन जब वो आम तौर पर तरीका है, बचपन में जो खूबसूरत होता है, जवानी में उसकी खूबसूरती में और निखार पैदा हो जाता है, जवानी में और निखार पैदा होता है। गांव समाज की और किसी भी घर की वो औरतें, वो हमारी बेटियां जो बचपन में थोड़ा देखने में अच्छी नहीं लगती है, लेकिन जब जवानी की दहलीज पर कदम रखती है उनका चेहरा भी हसीन हो जाता है। अगर हसीन न बनाए अल्लाह ताला, फिर वो कैसे बिकेंगी, कैसे वो शोहर के पास जाएंगी, कैसे शोहर उनसे प्यार करेगा? क्योंकि हर आदमी तो चाहता है कि हमें खूबसूरत औरत चाहिए, लेकिन ये सारी बदसूरत औरतें कहां जाएंगी? अल्लाह तबारक व तआला जवानी में औरतों और मर्द सबों को मैच्योरिटी देता है, हड्डियां मजबूत होती हैं, उसके चमड़े में कशिश अट्रैक्शन पैदा होता है, जवानी में हुस्न पैदा होता है। लेकिन जो बचपन में ही हसीन हो, जवानी में उनका हुस्न दोबाला हो जाता है, उनका हुस्न दोबाला होता है। मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम बचपन में हुस्न का ये आलम था कि हर तरफ जहां से जाए नूर बिखर जाए। जब 25 साल के जवान मुस्तफा हुए, ये बता दें उस वक्त आपके हुस्न का आलम क्या रहा होगा? 25 साल की जवानी में सारा मक्का कहता था ये अमीन है, ये सादिकुल वाद है, और सारा मक्का हुस्न को देखकर लुटपुट होता था। सब चाहते थे काश मेरी बेटी की शादी मोहम्मद अरबी से हो जाए। खवातीन हसीनाने जमाना वो तमन्ना करती थी कि अब्दुल्ला का चांद मेरा शौहर बन जाए, मेरी नस्लें फख्र करेंगी, मेरा खानदान नाज करेगा। उस जमाने में अरब में दस्तूर था, कोई 100 शादी करता था, कोई 100 200 शादी करता था। हिंदुस्तान की जाहिलों के यहाँ भी रिवाज था, एक आदमी 300 शादियां क्या करते थे। तुम 10 शादी को टारगेट बनाने वाले, तुमने कभी कल्चर को देखा कि अरब का कल्चर क्या था, अरब का माहौल क्या था? अरब में आज भी लोगों के जिस्म में वो ताकतें वहां के फल फ्रूट और खजूर की वजह से हैं कि हिंदुस्तान के 10 मर्द वहां के एक मर्द का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। वहां की आबो हवा, वहां का क्लाइमेट, वहां की फजा पूरी दुनिया में सबसे लाजवाब है। उस लाजवाब कल्चर में जो पलता है, जो बढ़ता है, उस माहौल में उसकी ताकत। आज भी 4 शादियां करने का परमिशन वहां आमतौर पर है। वहां के जो एक शादी वाले हैं उसको यतीम और मुफलिस माना जाता है, लेकिन जो 4 शादी करे उसको समाज का दबंग और ताकतवर आदमी माना जाता है। आज भी रिवाज है। मतलब ये निकला कि उस जमाने में 100 शादी अरब के लोग करते थे, मगर मुस्तफा जाने रहमत 25 साल की जवानी में आपने 40 साल अधेड़ औरत जो 2 शौहर से बेवा हो चुकी है, सैयदा खदीजा मक्के की सबसे मालदार तरीन औरत, पहले शौहर का इंतकाल हुआ, दूसरे से अब्द हुआ, वो शौहर भी दौलत छोड़ के मारा। इस तरह दोनों शौहरों की दौलतें सैयदा खदीजा को मिली। मक्का की सबसे रईस तरीन खातून में शुमार सैयदा खदीजा का हो रहा था, रईस तरीन औरतों में। मालूम है वो 2 शौहर से बेवा है, 40 साल अधेड़ औरत है। अब अधेड़ औरत है। मुस्तफा जाने रहमत की उम्र 25 साल है। सैयदा खदीजा ने बिजनेस में तरक्की को देखकर मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम की कारकर्दगी अपने गुलाम मैसरा की ज़बानी सुनकर सैयदा खदीजा अपनी सहेली के जरिया सरकार तक पैगाम पहुंचाती है, काश मोहम्मद अरबी मुझसे शादी करने को तैयार हो जाए। आका अलैहिस्सलाम ने कहा मैं चचा से पूछ लेता हूं। हजरत अबू तालिब से पूछा गया, चुनांचे खानदान के सारे लोग राजी हुए। राजी होने के बाद एक जबरदस्त निकाह की तकरीब मुनक्किद हुई। जनाब अबू तालिब ने जो खुतबा दिया था, आज वह वर्ल्ड हिस्ट्री में वो खुतबा सोने के हुरूफ से लिखे जाने के काबिल है। कहा था कि अगर खदीजा के पास दौलतें हैं तो मेरा भतीजा इतना जबरदस्त है, इनका मुस्तकबिल बड़ा रोशन है, ये अखलाक का धनी है, ये दुनियावी दौलत तो ढलती छांव की तरह है। आज इनके पास, कल उनके पास, मगर इनके पास
पास जो मर्तबा है उसके सामने मक्का का कोई शख्स अब्दुल्ला के जान से मुकाबला नहीं कर सकता है। इनका ये अखलाक के धनी है, ये किरदार के धनी है, इनका मुस्तकबिल बड़ा रोशन है। शादी हो जाती है, सरकारे दो जहां चाहते 16 साल की एक दर्जन दोशीजा से अर्द कर लेते। जो हुस्न आपको था और जो मक्का में कल्चर था 150 निकाह के करने का, वो कल्चर से हट के भी नहीं होता। मगर हुजूर की ख्वाहिश औरतों के ताल्लुक से ये नहीं थी कि निकाह करने के बाद सिर्फ इससे नफ्सानी ख्वाहिशात की तस्कीन किया जाए। सरकार का आना दुनिया की गलत प्रथा को मिटाना था, दुनिया की गलत रीति रिवाज को मिटाना था, मर्द और औरतों को सम्मान देना था, कमजोर मखलूक बच्चा इनको यतीमों को सम्मान देना था, कमजोर मखलूक औरत इनको इज्जत देना था, कमजोर मखलूक बेवा उसे सम्मान देना था। हुजूर ने कहा औरतों का कसूर क्या था कि तुम लोग इसे बांध के रखते हो, इस पर बकरी की मेमनियां डालते हो, ये औरतें सुहागन बनने के काबिल है। तो हुजूर ने फरमान भी दिया। अब प्रैक्टिकल में पहली शादी 25 साल की जवानी में 40 साल अधेड़ से करके बता दिया कि मोहम्मद अरबी का हर काम हिकमतों से भरा है। अब औरतें अभागन नहीं रहेंगी, बेवाएं सुहागन बनती चली जाएंगी। मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम ने पहली शादी 25 साल की जवानी में 40 साल अधेड़ औरत से निकाह करके बता दिया कि इनकी शादी भी हिकमतों से भरी है। नफसानी ख्वाहिश की खातिर शादी करते तो 18 साल की दो शिजाएं मौजूद हैं, एक एक दर्जन मक्का की खूबसूरत औरतों से शादी कर लेते। लेकिन नहीं, चूंकि आपका हर काम दुनिया के रिफॉर्मेशन के लिए है, दुनिया की इस्लाह के लिए है, समाज से इलिटरेसी मिटाने के लिए है, समाज से इग्नोरेंस और जहालत का डार्कनेस मिटाने के लिए है। जब इस खबीस को चाहिए कि जो मोहम्मद अरबी 25 साल की उम्र में 40 साल अधेड़ औरत से निकाह कर रहे हैं, 50 प्लस होने के बाद, जबकि आम तौर पर रिवाज और समाज का दस्तूर यह है, नेचुरल सिस्टम यह है कि 50 प्लस जाने के बाद मर्दों की चाहत शादी के ताल्लुक से घट जाती है। औरत के ताल्लुक से जो चाहत होती है वह कमजोर हो जाती है। तो 25 साल में वो चाहत जवान शबाब पे रहती है, 50 साल के जाने के बाद वो चाहत घट जाती है। सरकार की 25 साल की उम्र में 40 साल बेवा से शादी कर रहे हैं और 50 प्लस जब हुजूर पहुंचे हैं, उस वक्त में 9 साल सैयदा आयशा से मुस्तफा अक्द कर रहे हैं, सैयदा सौदा से अक्द कर रहे हैं, सैयदा उम्मे सलमा से अक्द कर रहे हैं। यानी बाकी जितनी शादियां हैं वो सारी शादियां 50 प्लस होने के बाद पैगंबर आजम ने की है। तो अब इन खबीसों को अक्ल का इस्तेमाल करके सोचना चाहिए कि जब शादी की चाहत जवान रहती है उस वक्त में 40 साल अधेड़, और जब 50 के बाद चाहत तो घट जाती है, उस वक्त 9 साल 12 साल की सैयदा आयशा और बाकी 10 शादियां सब 50 प्लस होने के बाद। अक्ल होती तब न सोचता। यहाँ तो अदावत का चश्मा है आंख में, दुश्मनी का चश्मा है आंख में। यहाँ तो दुनिया के इस साइंटिफिक जमाने में जो झोल झाल वाला मजहब है, उस मजहब की तो सारा पोल उसका खुल गया है, सारा झूठ सामने आ गया है। वो उसका मजाक तो सारे लोग उड़ा रहे हैं, मगर साइंटिफिक रीजन पे जो मजहब खड़ा उतर रहा है, अमेरिका से लेकर हिंदुस्तान तक, जब पढ़ा लिखा आदमी सुकून और सच्चाई की तलाश में जब किसी मजहब को खोजता है, वह सूरज और चांद के सामने खड़े होने वाले, किसी जानवर के सामने हाथ जोड़ने वाले मजहब को नहीं गौर से देखता। वो तो मजहब इस्लाम का मुताला करता है, जिस मजहब में सच्चाई है, जिसकी सारी बातों में दलाइल मौजूद है, जो साइंटिफिक रीजन पे जो मजहब खड़ा उतरता है। ये दुनिया में कलमा पढ़ने वालों की तादाद में जो बेतहाशा इजाफा हो रहा है, उसी को घटाने के लिए ये चंद लुच्चे लफंगे मुस्तफा की जिंदगी को कंफ्यूज करना चाहते हैं, ताकि उनका गुलाम उसका मिसअंडरस्टैंडिंग के शिकार हो जाए, गलतफहमी के शिकार हो जाए, जो इश्क की रिसालत है वो घट जाए, मुस्तफा की जो मोहब्बत दिल में है वो मोहब्बत सीने से निकल जाए, ये अपने पैगंबर के बारे में गलत सलत बातें सुनकर ये कंफ्यूजन के शिकार हो जाए। ये अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं होगा। इसलिए नहीं कामयाब होगा क्योंकि अक्ल वाले गौर करते हैं, फिक्र वाले गौर करते हैं कि जो मुस्तफा 25 साल की उम्र में 40 साल अधेड़ से निकाह कर रहे हैं, उसमें हिकमत यही है कि बेवाओं को सम्मान देना है, विधवाओं
विधवाओं को सम्मान देना है। मुस्तफा इसमें कामयाब हो गए। अब क़यामत तक हर औरत जो अपनी बेवा हो चुकी है वो सबकी शादी हो रही है। हिंदू समाज में भी हो रही है, मुस्लिम समाज में भी आज बेवाओं का अक्द शौक से हो रहा है। गोया मुस्तफा क्या आए, बेवाओं के लिए रहमत बन के आए। अब क़यामत तक विधवाओं के हाथ अगर रंगीन हो रहे हैं तो सदका मुस्तफा की पहली शादी का कि आपने चाहत के लिए नहीं, एक गलत रिवायत को तोड़ने के लिए आपने शादी की है, एक गलत रीति रिवाज को तोड़ने के लिए। अब तो सोचना होगा वो मोहम्मद अरबी 50 प्लस होने के बाद आपने 10 निकाह और अलग से क्यों किया है। अरब का दस्तूर था, दुश्मनी में लोग डूबे हुए रहते थे, यहां तक कि लोग अपने खानदान के लोगों को तलवार से काटने के लिए नियाम से बाहर तलवार रखते थे। और जब शादी ब्याह के मौके पर एक अगर हो भी जाते थे तो हमेशा अलग होने के लिए तैयार रहते थे। नफरतों में डूबा हुआ अरब, कत्ल की जबान जानने वाला अरब, वहशत और अल्हड़ माहौल में जीने वाला अरब, जिसके बारे में विलियम म्यूर बहुत बड़ा हॉस्टाइल क्रिटिक है इस्लाम का, उसने एक चैप्टर में दिल खोल के रख दिया। अरब के कल्चर को बयान करते हुए कहा, वो क्या कहता है पढ़ा लिखा आदमी, ये तो सिर्फ लुच्चा लफंगा, पुतला जला दो, बदतमीज, चेहरा देखे तो सूअर जैसा चेहरा लगता है। और ये रहमत दो आलम, कायनात का सूरज और चांद अगर मुस्कुरा रहा है तो मुस्तफा के चेहरे का हुस्न का खिलखिलाहट से मुस्कुरा रहा है। वो नूर वाले सरकार है, उनके बारे में ये खबीस मरदूद कहता है उनका पुतला जलाया जाए। इसको फौरी तौर पर हिंदुस्तान की गवर्नमेंट इस आग लगाने वाले 40 करोड़ मुसलमानों की सीनों को जख्मी करने वाले और 200 करोड़ दुनिया के मुसलमानों को आहत और चोट पहुंचाने वाले खबीस को जल्दी से अरेस्ट करे और फिर वो अपना फर्ज अदा करे कि जो आग लगाता हो समाज में वो बाहर रहने के काबिल नहीं है। एक शेर किसी ने पढ़ा तो उसको जेल में डाल दिया और ये खबीस समाज में आग लगाने का काम और 40 करोड़ मुसलमानों को जख्म पहुंचाने का काम कर रहा है और वो सांड की तरह फिर रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है। जुल्म फिर जुल्म है, जब बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, जब बहता है तो जम जाता है। जब मुसलमानों के हाथ उठते हैं और जाहिरी कोई सहारा नजर नहीं आता है तो फिर खुदा की वो मदद जमीन पे उतरती है कि 400 साल अल्लाह फिरौन को जो मिस्र का हाकिम बनाना जानता है, अगर उसका जुल्म अत्याचार बढ़ जाए तो फिर पानी में डुबा के फिरौन को मारना भी जानता है। इसलिए सारे लोग जान ले कि मेरा खुदा वही है जो नमरूद को सल्तनत दी और बाकी मच्छर से उसको तबाह किया। मेरा खुदा वही है जो फिरौन को 400 साल की सल्तनत दी, पानी में डुबा के मारा। मेरा खुदा वही है जो अबू जहल को कुरैश का सरदार बनाना जानता है और 2 बच्चों के हाथों मैदानी बद्र में तापा के मारना भी जानता है। वही खुदा जो यजीद को सल्तनत देना भी जानता है, फिर उसे खतरनाक मर्ज में गिरफ्तार करके तापा की मारना भी जानता है। तो जो खुदा करके नमरूद और फिरौन को नहीं छोड़ा, वो मेरा खुदा आज के नमरूद को भी नहीं छोड़ेगा, आज के फिरौन को भी नहीं छोड़ेगा। जब मुस्तफा का गुलाम बेबस हो जाता है तो आसमान से रहमतें नाज़िल होती है और आसमान से कहर नाज़िल होता है और सारे जालिमों को कैफिर किरदार तक पहुंचा दिया जाता है। एक कौम मुस्लिम, तुम्हारा रिश्ता मस्जिद से कमजोर हो गया है, तुम्हारा रिश्ता खानकाहों से कमजोर हो गया है, तुम्हारा रिश्ता मुस्तफा की सुन्नतों से कमजोर हो गया है। तुम भी काफिरों की तरह दौलतमंद बनने में मजनू हो गए हो। तुम भी अपनी दुनिया का घर मकान कपड़ा सवार अपनी बेटी की शादी को सजाने संवारने में पागल हो गए हो। ये बता दे कि सामने मेरा रमेश आ जाए और सामने मेरा अब्दुल्ला आ जाए, अब्दुल्ला के मुंह में गुटखा, रमेश के मुंह में गुटखा, अब्दुल्ला के बाद चारों तरफ बाल मुंडे हुए, रमेश के बाल मुंडे हुए, अब्दुल्ला के हाथ में धागा और सोने की अंगूठी, रमेश के हाथ में धागा सोने की अंगूठी, अब्दुल्ला का भी फटा हुआ पैंट है और साहब रमेश का भी फटा हुआ पैंट है, अब्दुल्ला के हाथ में भी धागा और पांव में कड़ा है और साहब रमेश के पांव में भी धागा और कड़ा है। ये बता दे किस बुनियाद पर मैं कहूं कि ये जहन्नमी है, ये जन्नती है, ये ककारी मुस्तफा है, ये वफादारी मुस्तफा है। दोनों का मुंह एक जैसा, दोनों का बाल का हेयर स्टाइल एक जैसा, दोनों का फटा हुआ पैंट एक जैसा, दोनों का टी शर्ट एक जैसा, दोनों के हाथ पांव एक जैसे। कैसे तू खुदा की रहमतों का भागीदार बनेगा? आवाज आ रही है कि तुम काफिरों की तरह मत बन, मुस्तफा का गुलाम बन जा। आज गुलाम बन, जन्नत वहां मिलेगी, हुकूमत यहां मिल जाएगी, सल्तनत यहां मिल जाएगी। अल्लाह
कौम मुस्लिम मुस्तफा की गुलामी में सल्तनत कैसे मिलती है, यह रोम की हुकूमत बताती है, यह ईरान की हुकूमत बता रही है, यह हिंदुस्तान की हुकूमत बता रही है, यह श्रीरंगापट्टनम की सल्तनत बता रही है, यह रोम की हुकूमत बता रही है कि जब वह लोग इस्लाम फैलाने का नशा लेके वहां से निकले अरब से, तो अल्लाह ने ईरान दे दिया, अल्लाह ने रोम दे दिया, अल्लाह ने हिंद दे दिया, अल्लाह ने चाइना जापान की जमीन दे दी, अल्लाह ने मलेशिया और इंडोनेशिया जो दुनिया के सबसे पूरब में एक मुल्क है, वो मुल्क अब मुस्तफा के गुलामों को अता कर दिया। आज भी वही सेंटिमेंट, वही जज्बा, वही दीन की खातिर मर मिटने का हौसला, वही हिकमत, वही तदबीर, वही मेहनत मुसलसल, वही स्ट्रगल, वही जद्दोजहद, वही अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुशी ढूंढने का सलीका और तरीका, वही पंक्चुअलिटी, वही वक्त की पाबंदी, मुस्तफा की सुन्नतों पे अमल, ये तमाम कमालात, खुसूसियात जहां जमा हो जाए, वहां जन्नतें वहां मिलती हैं, हुकूमतें यहां मिलती है। अल्लाह को हुकूमत नहीं मिलती है, जाहिलों को हुकूमत नहीं मिलती है, या खान खा खा कर तुम ऊंचा करने वालों को हुकूमत नहीं मिलती है। जद्दोजहद करने वालों को, स्ट्रगल करने वालों को, मेहनत करने वालों को, इल्म हासिल करने वालों को, मुस्तफा के दीन के फैलाने का जुनून दिमाग में बसाने वालों को, जन्नत पे नजर रखने वालों को, सहाबा कराम की जिंदगी से नूर हासिल करने वालों के हिस्से में आज भी आवाज आती है, तो बन जा, मुस्तफा का बन, सहाबा का बन, उनके तौर तरीके की नकल कर, घर में गरीबी में भी बादशाहों जैसा सुकून अल्लाह अता कर देगा। अरबों के ढेर पे भी चेहरा काला है, अरबों के ढेर पे भी दिल की बीमारी है, अरबों के ढेर पे भी बच्चों की बगावत है, अरबों के ढेर पे बीवी का दूसरों के साथ भाग जाना है, अरबों के ढेर पर अपनी बेटियों का गैरों के साथ भागकर खानदान की नाक मिट्टी में मिलाना है। ये जो असियत है, ये जो तकलीफ है, ये जो समाज की बगावत है, ये जो औलाद की नाफरमानियां, ये जो बीवी से लड़ाइयां, ये जो समाज से दूरियां, ये जो दुश्मनी के माहौल में जीना है, ये अल्लाह की तरफ से पनिशमेंट और सजा है कि तुमने दौलत को सुकून हासिल करने का जरिया समझा। दौलत आ गई, सोफा आ गया, गद्दा आ गया, गाड़ियां आ गई, बता दे सुकून कहां चला गया। तो अल्लाह ताला सुकून छीन के बताता है कि बंदे, मैंने सुकून उन चीजों में तो रखा ही नहीं है जिसके पीछे तू पागल है। सुकून तो मैं मुस्तफा की गुलामी में रखा हूं। तू सजदा कर ले, रात में उठकर आंसू बहा ले, तू सुन्नतों पे अमल कर ले, काफिरों की शक्ल सूरत से हटकर मुस्तफा से सच्चा प्यार कर। मुस्तफा ने जो लिबास पहना है वो लिबास पहन। हुजूर ने जैसे जिंदगी गुजारी है वैसे जिंदगी गुजार। मुस्तफा ने जैसे हमेशा आखिरत की बात की है, आखिरत की बात कर। सरकार ने अपनी बेटी फातिमा से कहा, दुनिया में जो लेना है ले ले, आखिरत में तेरा अमल ही काम आएगा। बेटा आखिरत से काफिल कभी मत होना। अपनी तमाम बीवियों से कहा था, अगर दुनिया का माल मता चाहिए तो फिर हमसे अलग हो जाओ, अगर आखिरत चाहिए तो फिर मेरे साथ रहो। तमाम बीवियों ने मीटिंग करके कहा था, हमको नहीं चाहिए दुनिया, हमें मोहम्मद रसूलुल्लाह चाहिए, हमें मुस्तफा चाहिए। तो सरकार की गुलामी में अमन है, चैन है, सुकून है, चेहरे का नूर है, सीने का सुरूर है, बाल बच्चों की फरमाबरदारी है, समाज की मोहब्बतें हैं। मुस्तफा से दूरियां अज़ाब इलाही बनकर दुनिया में बरसेगी। इसलिए अगर चाहते हो कि चेहरा खिला रहे और दिल मसरूर रहे, एक ही रास्ता है, उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। यही एक रास्ता है, मुस्तफा दौरे साफेशरा। तो मैंने ये कहा कि सरकार दो जहां इस्लाम की शादियां ये सारी हिकमतों से भरी है। मैं थोड़ा, हालांकि चैप्टर मेरा आस्था नहीं, लेकिन जब भूल गया है तो मेरे बच्चों के कंफ्यूजन का इलाज मैं कर देता हूं। क्योंकि हमारे बहुत सारे बच्चे उन काफिरों के हफवात और बकवास में आकर के ये बच्चे भी कंफ्यूज हो जाते हैं, कंफ्यूजन के शिकार हो जाते हैं। हाँ, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ। आका अलैहिस्सलाम ने जिस समाज में आंख खोलकर पूरी दुनिया की रहनुमाई के लिए आपने बीड़ा उठाया था, उस समाज का कल्चर उस वक्त का क्या था? वो कल्चर यही था, नफरतों में डूबा हुआ अरब, वहशत में डूबा हुआ अरब, कत्ल की जबान जानने वाला अरब। डॉक्टर विलियम म्यूर पूरे कल्चर के नक्शा को खींचते हुए कहते हैं, द फर्स्ट पेक्युलरिटी व्हिच अट्रैक्ट्स आवर अटेंशन टुवर्ड्स इस्लाम is the subdivision of Arabs. Every tribes were different to another. If they were united by blood or by any interest, are ever ready to separate them. वो कहते हैं कि मेरी नजर इस पेक्युलरिटी, इस अजूबापन पे जाके ठहर जाती है।
मैं जब से देखता हूं इस्लाम की आमद से पहले, इस्लाम के पैगंबर की पैदाइश से पहले जो उस अरब का कल्चर था, ऐसा कल्चर था कि सारे अरब एक दूसरे से अलग थे, उनका दिल अलग था। वो जिसकी लाठी उसकी भैंस के कल्चर में जीते थे, जिसके पास खानदान बड़ा है, बेटे बड़े हैं, तीर धनुष ज्यादा है, तलवार ज्यादा है, घोड़े ज्यादा हैं, वही मालदार है, समाज का सरदार वही है। रात में दूसरे कबीले पे शबखून मारना, उसकी बेटी को लूट लेना, उसके जानवर को कब्जा कर लेना, यही हाल अरब का था। विलियम न्यू कहते हैं ये सारे नफरतों में डूबे अरब, एक दूसरे को ज़बह करने के लिए तैयार अरब, अगर कभी शादी ब्याह के मौके पर एक हो भी जाते थे, आर एवर रेडी टू सेपरेट देम, यानी बाई ब्लड और बाई एनी इंटरेस्ट, खून के रिश्ते की वजह से या शादी ब्याह या कोई दुनियावी मफाद की वजह से एक टेबल पर बैठकर अगर वो खा भी लेते थे, खाने के बाद फौरन अलग होने को तैयार रहते थे, तलवार निकले फिर फौरन जंग शुरू है। विलियम म्यूर कहते ये नफरतों में डूबा हुआ अरब जो फौरी अपने लोगों की हत्या जान लेने के लिए ये बसरे पैकार रहते थे, वो कहते हैं नाउ द हिस्ट्री हैज चेंज्ड, वो खुद लिखते हैं आगे, अब तारीख बदल चुकी है। बाय व्हाट फोर्स दिस ट्राइब्स कुड बी सबड्यूड और थ्रोन टू अ कॉमन सेंटर, वो कहते हैं तारीख अब बदल चुकी थी। अचानक उन अल्लाहों के बीच में ये इनकलाब, ये क्रांति कहां से पैदा हो गई? गला काटने वाला एक दस्तरखान पे बैठ के खाने कैसे लगे? एक मुसल्ले पे खड़े होके काले गोरे ये नमाज कैसे पढ़ने लगे? ये कहां मक्के का मुहाजिर, कहां मदीने का अंसार, या खूनी भाई को ज़बह करने वाला 400 किलोमीटर दूर जब मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचा, ये मुहाजिर कहलाए, मदीने के लोकल बाशिंदे वो अंसार कहलाए। ये अंसार और मुहाजिर आपस में ऐसे भाई भाई बन गए कि अंसार मदीने का मुहाजिर भाई को लिया घर गए, कहा ये मेरा घर है, आधा तेरा आधा मेरा, ये बाग मेरा है, आधा तेरा आधा मेरा, ये खेत मेरा है, आधा तेरा आधा मेरा, ये मेरी 2 बीवियां हैं, एक को मैं तलाक देता हूं, उससे तू निकाह कर ले। यानी प्रॉपर्टी में जब मुस्तफा ने तुझको मेरा अपना भाई बना दिया है, तो अब जमीन में आ तेरा हिस्सा, मकान में तेरा हिस्सा। वो कहते हैं विलियम म्यूर अपने भाई को ज़बह करने वाला ये 400 किलोमीटर दूर के समाज के भाई को गले कैसे लगा लिया, उनके साथ आपस में कैसे बैठ के खाने लगे, अपनी प्रॉपर्टी में हिस्सा किसने दिलाया, किसने सोच बदल दी, किसने धारणा बदल दी, किसने पॉजिटिव थिंकिंग ला करके उनके जीने का अंदाज बदल दिया कि खुद न थे जो राह पे औरों के हाथी बन गए। क्या नजर थी किसने मुर्दों को मसीहा कर दिया, किसने उन मुर्दों को मसीहा किया, किसने सोच बदल दी। बाय व्हाट फोर्स these tribes could be subdued or thrown to a common center। विलियम म्यूर इस्लाम का दुश्मन, मुखालिफ, वो कहता है इस चैप्टर पे आके तो मैंने भी मान लिया इस्लाम के पैगंबर लाजवाब हैं। वो कहते हैं किसने इन नफरत के मतवालों को एक मोहब्बत के धागे में बांध दिया, एक दस्तरखान पे खिलाया, तलवार नया में डाल दी, आपस में शीरो शकर बना दिया, किसने कहा? वो जवाब देता है इट वाज सॉल्व्ड बाय प्रोफेट मोहम्मद। इस समस्या का समाधान मोहम्मद अरबी ने अता कर दिया, इस मसले का हल मोहम्मद अरबी ने अता कर दिया। वो कहते हैं दानिश्वर यूरोप का आई कैन नॉट फाइंड एनी अदर मैन इन हिस्ट्री लाइक मोहम्मद। मैं इंसानी तारीख में मुस्तफा का जवाब नहीं पाता हो। वो कमाले हुस्ने हुजूर है कि गुमाने नफ्से जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, ये वो शम्मा है कि दुआ है। आका इस्लाम सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने लाजवाब, बेमिसल, बेमिसाल, अदीमुन नजीर, अदीमुन मिसाल बनाया है। जरूरत है कि दुनिया पैगंबर आज़म अलैहिस्सलाम की नकल करे, उनकी तकलीफ करे, उनकी पैरवी करे, उनके इरशादात, उनके गाइडलाइन से दुनिया अपनी जिंदगी को रोशन करे। ये लुच्चे लफंगे क्या जाने मोहम्मद अरबी कौन है। इसी साउथ का मैसूर यूनिवर्सिटी का डॉक्टर राम कृष्ण राव, मैं किसी रामगिरी को देख करके तड़प जाऊं या किसी अति नरसिंहानंद की बात सुन के मैं नाराज हो जाऊं, नहीं, जोर के दिल में है
वही उनकी जबान पे आया है। मैं तो मैसूर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर राम कृष्ण राव जैसा पढ़ा लिखा आदमी, उनकी बात को मैं पढ़ता हूं और कोट करता हूं और खुश होता हूं। इन जैसे लाखों करोड़ों को जो पढ़ाने वाला, सिखाने वाला, जो एक जबरदस्त स्कॉलर था, वो क्या लिखता, अपना दिल खोल के रख दिया। मुस्तफा को पढ़ा, समझा, किताब लिख दी मोहम्मद द प्रोफेट ऑफ इस्लाम, हर बुक स्टॉल पे मौजूद है। उसका एक पैराग्राफ में 1000 बार पढ़ चुका हूं, 1000 बार मैं बोल चुका हूं। वह हिंदू गैर मुस्लिम रामकृष्ण राव, मजहबन हिंदू, तालीमन मैसूर यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर, वो लिखता है द पर्सनैलिटी ऑफ मोहम्मद. It is most difficult to get into the whole truth of it. Only a glimpse of it I can catch. What a dramatic succession of these picturesque scenes. This is Muhammad the Prophet, Muhammad the warrior, Muhammad the statesman, Muhammad the orator, Muhammad the teacher, Muhammad the judge, Muhammad the refuge of orphans, protector of slaves, emancipator of women. All these magnificent roles in these departments of human activities, he is alike a hero. ये ब्राह्मण हिंदू कहता है कि मैं जब इस्लाम के पैगंबर की शख्सियत को पढ़ता हूँ, मैं दंग रह जाता हूँ। एक चैप्टर पढ़ता हूँ, उनकी क्वालिटीज का दूसरा चैप्टर सामने आ जाता है, मैं उनको पढ़ने में लग जाता हूँ। उनके कमालात का तीसरा बाब सामने आ जाता है, उनको पढ़ने में लग जाता हूँ। उनके कमालात का चौथा बाब, यानी एक ड्रामेटिक सक्सेशन ऑफ दिस पिक्चरस्क सीन्स, यह दिलचस्प मनासिर का न खत्म होने वाला एक सिलसिला है। एक के बाद एक उनके कमालात, उनके इरशादात, उनकी तालीमात, उनके हिदायत का चैप्टर सामने आता है। वो कहते हैं ये मोहम्मद अरबी है, मुअल्लिम है मुस्तफा, मुदब्बिर है मुस्तफा, ये हाकिम है मुस्तफा, जाहिद है मुस्तफा, जनरल है मुस्तफा। वो आगे कहते हैं औरतों की आबरू के मुहाफिज है मुस्तफा, यतीमों की पनाहगाह है मुस्तफा, बेवाओं के रक्षक है मुस्तफा, इंसानियत को गुलामी की जंजीर से आजादी दिलाने वाले हैं मुस्तफा। आखिर में वो लिखते हैं ऑल दीज मैग्निफिसेंट रोल्स इन दीज डिपार्टमेंट्स ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज, ही इज अलाइक ए हीरो। ये गैर मुस्लिम दिल निकाल के रख दिया। वो कहता है रामकृष्ण इंसानी जीवन के हर क्षेत्र में जो रहनुमाई, जो हिदायत, जो मार्गदर्शन, जो लीडरशिप, जो क़यादत मुस्तफा ने करके हमको सही रास्ता दिखाया है, उसको देखकर कहा जा सकता है इस जमीन का लाजवाब इंसान मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ लाजवाब इंसान मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम। मैं थका नहीं हूं, वक्त थक चुका है और आप थक चुके हो। अभी तो मेरी तकरीर का चैप्टर खुला नहीं है। मैं तो आका अलैहिस्सलाम की जिंदगी का वो चैप्टर जो अभी खोला है आपकी शादियों का, तो एक एक चैप्टर को अगर बयान करूं तो आपका दिल और दिमाग बात हो जाएगा। लेकिन जब वह चैप्टर खुला है तो आप यही जान लें कि नफरत के जमानों में शादी की वजह से नफरतें मिटती थी, मोहब्बत कायम होती थी। मैंने बचपन में भी अपने समाज में देखा है कि दो भाई 100 बीघा जमीन की खातिर अगर आपस में लड़ते थे तो समाज के लोग बीच में बचाव करके इनकी बेटी उनका बेटा शादी करा देते थे। तो ये शादी की वजह से दुश्मनी का सिलसिला बंद हो जाता था। और आज भी है, यही काम अरब में भी था। जब सरकार ने इस्लाम का पैगाम फैलाया, बहुत सारे अच्छे लोग फौरन एक्सेप्ट कर लिए, मगर शरीरों ने एक्सेप्ट नहीं किया। वह दुश्मनी में आगे बढ़ गए तो हुजूर के कत्ल का प्लान बनाने लगे, सरकार की दुश्मनी में जीने लगे। तो आका अलैहिस्सलाम ने एक हिकमत अपनाई कि इनकी दुश्मनी के बर्डन को कम करने के लिए एक जबरदस्त रास्ता है। वो रास्ता यही है, अरब के कल्चर के मुताबिक आका ने उस दुश्मन के खानदान की विधवा बेटी जिनका शौहर मर चुका है, जो बेवा हो चुके हैं या शौहर तलाक दे दिया है, उन तक हुजूर निकाह का पैगाम पहुंचाते। वो एक्सेप्ट कर लेती कि दुनिया का सबसे अनोखा आदमी मुझको निकाह का पैगाम दिया है, उनसे हुजूर शादी कर लेते। जब उस खानदान की बेटी मुस्तफा के निकाह में आती और हुजूर का अखलाक, रात भर क़याम और सजदे में गुजारने का अंदाज, मुस्तफा के हुस्न, उनका जमाल, उनकी आदत करीमा, अल्लाह का खौफ,
اللہ کا ڈر، خشیت، یہ دیکھنے کے بعد جب ان کی بیٹی اپنے خاندان کے باپ چچا کو جب حضور کے کمالات، ان کے اخلاق کو بیان کرتی تھی، جو گردن کاٹنے کی قسم کھا لیا تھا، اپنی بیٹی کی زبانی مصطفیٰ کے اخلاق کی کہانی سن کر سارا قبیلہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا تھا، سارا قبیلہ کلمہ پڑھ کر مصطفیٰ کا غلام بن جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ سرکار کی ساری بیویاں یا تو طلاق شدہ ہیں یا بیوہ ہیں، اکثر بیوہ ہیں جن کو سارا سماج نکار چکا ہو، ان کو آپ نے اپنایا، اس طریقے سے پورے خاندان کو مسخر کر کے مذہب اسلام کی تبلیغ کا ایک زبردست نمونہ قائم کیا۔ ایک شادی ہے سیدہ عائشہ کی، یعنی 11 بیوی میں ایک بیوی ہے جو بغیر شادی شدہ کنواری، وہی ایک ہے، وہ ابھی مصطفیٰ نے اپنی پسند سے نہیں، اللہ کی پسند کے مطابق اللہ نے جناب جبرائیل کے ذریعہ اپنے محبوب کو خواب میں سیدہ عائشہ کو ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر سید آقا کو دکھلایا، کیونکہ اس وقت کافی انتشار مکے میں تھا، اسلام دشمنوں نے سرکار کو بڑی تکلیف پہنچائی تھی، تو جبرائیل امین نے کہا اللہ کو پسند ہے کہ آپ کے نکاح میں یہ جائے۔ وہ کون تھی؟ صدیق اکبر کی شہزادی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ گویا اللہ نے سیدہ عائشہ کو مصطفیٰ کے لیے چنا، جو اللہ کے پیغمبر تھے، اس اللہ نے اپنے محبوب کے لیے سیدہ عائشہ کو چنا۔ اس میں حکمت یہ تھی، آپ کی ساری بیویاں وہ بڑی عمر کی تھی، 40 پلس 50 پلس کی، 40 پلس 50 پلس جانے کے بعد اکثر و بیشتر سوچنے سمجھنے کی یا کسی بھی چیز کو یاد کرنے کی صلاحیت نہیں رہتی ہے۔ مردوں کا قانون ابو ہریرہ کے ذریعے، عبداللہ ابن مسعود کے ذریعے قیامت تک کے مسلمانوں تک پہنچ گیا، مگر عورتوں کے مخصوص قوانین سرکار کی زندگی میں، سرکار کی پرائیویٹ لائف، حضور کے حجرے میں حضور کے فرمان کو کوئی ایسی بیوی چاہیے جو آپ کے فرمان کو گیٹ بائی ہرٹ کر لے۔ سیدہ عائشہ کی عمر کم تھی، مکے کے سارے شعراء کے اشعار ان کو زبانی یاد تھے، چنانچہ سیدہ عائشہ ایک تحفے کی طرح حضور کے نکاح میں آئی تھی، سرکار کی ساری حدیثوں کو، ساری ایکٹیویٹیز کو، سارے ارشادات کو اپنے سینے میں اسٹور کر لیا۔ حضور کے پردہ فرما جانے کے بعد سیدہ عائشہ پردے میں رہ کر تمام صحابہ کو ایک محدثہ، ایک فقیہہ، ایک عالمہ، ایک اسکالر بن کر مصطفیٰ کا پیغام عام کیا۔ تو میں کہہ سکتا ہوں مصطفیٰ جان رحمت کے نکاح میں سیدہ عائشہ کو دے کر اللہ نے احسان یہ کیا، شریعت ہماری ادھوری رہتی، عورتیں آدھی آبادی، مرد کی آدھی آبادی، اگر سیدہ عائشہ حضور کی نکاح میں نہیں جاتی، فقیہہ بن کر لمبی عمر پا کر اسلام کا پیغام، مصطفیٰ کی حدیث عام کیسے کر دی؟ عام کر کے آج مردوں کا قانون مکمل، عورتوں کا قانون مکمل، اگر شریعت مکمل ہے تو احسان میری ماں سیدہ عائشہ کا ہے، احسان ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے۔ اگر یہ خبیث سرکار کی پہلی شادی آخری شادی کو دونوں کو اٹیچ کر کے دیکھے گا، کبھی نہیں بولے گا کہ شہوت، خواہش، پسند، من کے لیے شادی کیا۔ آپ کی ساری شادیاں حکمتوں سے بھری ہیں، وزڈم سے بھری ہیں۔ ان ساری شادیوں میں بات یہی تھی، اللہ کی خوشنودی، امت مسلمہ کی خدمت، اسلام کی تبلیغ۔ اس لیے آقا علیہ السلام کو اللہ نے اسی لیے بھیجا تھا۔ اسلام آج مکمل ہے، کبھی نہیں مٹے گا، چونکہ اس کا محافظ اللہ ہے۔ پہلا دن 4 لوگوں نے کلمہ پڑھا، لوگوں نے بولا مٹا دیں گے، 4000 لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا، پھر بولا مٹا دیں گے، 4 لاکھ لوگوں نے کلمہ پڑھا، پھر بولا مٹا دیں گے، 4 کروڑ لوگوں نے کلمہ پڑھا، پھر بولا مٹا دیں گے، 40 کروڑ لوگوں نے کلمہ پڑھا، پھر بولا مٹا دیں گے۔ آج 200 کروڑ نام ہے جن کے ساتھ لفظ محمد جڑا ہوا ہے۔ یہ 200 کروڑ محمدی فوج بتا رہی ہے دشمنی بڑھتی جائے گی، مصطفیٰ کے غلاموں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ ہے نور خدا کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو، سبوں کو اپنے نبی محترم کی سچی غلامی کی توفیق عطا فرمائے، سرکار دو جہاں سے سچا عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ڈاکٹر محبوب صاحب کو اللہ جزائے خیر دے، جنہوں نے اتنا بڑا مجمع، اتنی بڑی محفل، اتنا بڑا انہوں نے
خدمت خلق کرتے ہوئے کھلانے کا انتظام آقا علیہ السلام کی محبت میں انہوں نے کیا. اللہ تعالیٰ ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے. ان کے ساتھ دینے والے سارے رفقا، تنظیم کے سارے ممبر، جامع مسجد اہل سنت و جماعت کمیٹی کے امام، ان کے سارے خدام، سارے رفقا، سارے دوستوں کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ حضور کی شفاعت عطا فرمائے. اللہ آپ سبوں کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. آپ نے بہت دیر تک بہت لمبی تقریر آپ نے سماعت کی. میرے حساب سے لمبی نہیں ہے، آپ کے حساب سے لمبی ہے. اللہ تبارک و تعالی اس لمبی نشست کی برکتیں آپ کو عطا فرمائے. آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. گھٹنے اور ٹخنے اور کمر کے درد سے اللہ آپ کو بچائے. اللہ تعالیٰ تمام مہلک اور موذی بیماریوں سے آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ سارے اہل محلہ کو جس نے مصطفیٰ کی محبت میں گلی کو سجایا ہے، اللہ ان کے دلوں کو سجا دے. اللہ ان کی دنیا اور آخرت کو سجا دے. ہمارے صوفی صاحب اور مفتی سجاد صاحب اور سارے ائمہ اور علماء کرام کو اللہ لمبی عمر عطا فرمائے. مسلک اعلیٰ حضرت کی دھوم مچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. یہ تھے آپ کے سامنے